अस्सलामुअलैकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं रूही एट 10। मैं हूं आपकी होस्ट महाजबीन आबिद। उम्मीद करती हूं कि आप तमाम लोग जो देख रहे हैं, जो सुन रहे हैं, सभी ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे, जिंदगी को और तेजी से बदलते मौसम को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। आज है 8 मार्च और दुनिया भर में 8 मार्च को खवातीन का आलमी दिन मनाया जाता है। वजूदे जन से है तस्वीरें कायनात में रंग, इसी के साथ से है जिंदगी का सौजे दुरूं। आज का दिन हर मैदान में खवातीन की कोशिशों को और उनके काम को और जितना भी उनकी कोशिशें हैं, जितनी भी उनकी स्ट्रगल्स हैं, उसको अप्रिशिएट करने का दिन है। खवातीन के राइट्स के हवाले से अपनी आवाज बुलंद करने का दिन है। खवातीन के हवाले से जितने भी मसाइल हैं, चाहे वो घर से हों, चाहे वो घर के बाहर से हों, उन मसाइल को हाईलाइट करने का दिन है। और मुख्तलिफ जगहों पर आज दुनिया भर में, हमारे मुल्क पाकिस्तान में, हमारे जनूबी पंजाब में, हमारे मुल्तान में, हर जगह तकरीबात का इनेकाद किया गया है और आज के दिन को बखूबी अच्छे तरीके से सेलिब्रेट भी किया जाएगा। हमारे साथ इस सेगमेंट में जो मेहमान मौजूद हैं, जो आज हमारी रूही एट 10 की मेहमान बनी, हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं अनम खालिद, यूथ एक्टिविस्ट। अस्सलाम वालेकुम, अ वेरी हैप्पी वुमेन्स डे टू यू। कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम एंड थैंक यू सो मच, हैप्पी टू यू एज वेल, मोर पावर टू यू एज वेल। कैसी हैं? ठीक ठाक है, खैरियत से हैं? जबरदस्त, अल्हम्दुलिल्लाह। आज तो बिल्कुल ठीक होंगी। आज तो हमारी ईद का दिन है। चलिए, ये तो बड़ी अच्छी बात है। अच्छा, हाउ डू यू डिफाइन वुमेन्स डे? पहले तो थोड़ा सा आप ब्रीफ करें, फिर हम अपने सेगमेंट की जानिब बढ़ते हैं। वुमेन आर 54% ऑफ द पॉपुलेशन। आबादी का 54% होने के तहत हमारा जो आज का खवातीन का आलमी दिन है, वो खवातीन के नाम है। खवातीन ने इस दुनिया में मर्दों को जन्म दिया है और मर्द ही अगर उसको पॉलिसी मेकर बन के उसके ऊपर बैठेंगे तो फिर खवातीन का दिन खवातीन का नहीं रहेगा। तो आज ये खवातीन का दिन, मैं ये कहती हूँ कि इंक्लूजन का दिन है। हर एक खातून जो घर में बैठी है, हर एक खातून जो वर्क प्लेस पर है, हर खेतों में जो काम कर रही है, भट्टा मजदूर है, ये उसके नाम है दिन आज का। और ईद की तरह इसको सेलिब्रेट करें। उन तमाम खवातीन जिन्होंने मूवमेंट्स की, राइट ऑफ वोट दिलाया हमें, अबॉर्शन राइट दिलाया हमें, जितने भी राइट्स दिलवाए, हमारे इनहेरिटेंस लॉ में हमें राइट दिया, तो मैं कह रही हूँ कि ये दिन उन तमाम खवातीन को उन औरतों के नाम करना चाहिए और उनकी खुशी में कि उन्होंने हमें राइट्स दिलवाए। तो मेरे ख्याल से ये उन मूवमेंट्स के नाम, उन स्ट्रगल्स के नाम है हमारा दिन। वेरी गुड अनम, थैंक यू सो मच वंस अगेन फॉर कमिंग टू द शो। इसी के साथ हम चलते हैं अपने सेगमेंट की जानिब, जो कि है आज नेकी की बात, और देखते हैं कि हमारे स्कॉलर साहब आज हमें नेकी की कौन सी नई बात बताने जा रहे हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, मेरे भाइयों और मेरी बहनों, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का एक पैगाम आपको सुनाना चाहता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया था, इज़ा तवज़्ज़अता, ए इब्न अब्बास, जब तू वज़ू करने लगे, देखना अपने पाँव और हाथों की उंगलियों का खिलाल भी करते रहना। आज हम वज़ू करते हैं, हम उंगलियों का खिलाल नहीं करते, जिसकी वजह से उंगलियों का अंदर का हिस्सा खुश्क रह जाता है, जिसकी वजह से वज़ू नहीं होता। जब वज़ू नहीं होता तो नमाज भी नहीं होती। मेरे भाइयों, इस सुन्नत पर भी अमल किया करो। अल्लाह मुझे भी आपको भी इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इसी के साथ खूबसूरत पैगाम के साथ, इस सेगमेंट के साथ हम अपने जो आज की डिस्कशन है, आज की गुफ्तगू है, इसका आगाज करते हैं। अनम खालिद हमारे साथ मौजूद हैं, यूथ एक्टिविस्ट हैं, और अनम के बारे में पहले कुछ जानते हैं कि अनम ने आज तक क्या क्या किया है, किन किन एक्टिविटीज में इंगेज्ड हैं और आज का दिन इन्होंने कैसे सेलिब्रेट करना है, कैसे गुजारना है। सबसे पहले तो अनम मुझे ये बताएं कि हर साल आप कैसे वुमेन्स डे सेलिब्रेट करती हैं? हर साल मैं वुमेन्स डे तो बहुत खुशी से सेलिब्रेट करती हूँ। सब अपनी फ्रेंड्स को पहले तो मैं विश करती हूँ कि सबको, अपनी मदर को सबसे पहले तो वालदा साहिबा को हैप्पी वुमेन्स डे। अम्मी वाज लाइक, ये क्या है? तो मैं कह रही थी, नहीं अम्मी, आज आपका दिन है, आपकी वजह से जो है आज वी आर ऑल ऑन द स्टेज कि आज हम लोग कहीं ना कहीं बैठकर बात करने के काबिल हैं। सो द वुमेन हु लाइज आफ्टर मी, वो तो मेरी माँ ही हैं, वो तो मेरी अम्मी ही हैं जिन्होंने बहुत सपोर्ट किया। एंड आफ्टर दैट कि उनसे इंस्पिरेशन तो मिलता रहता, क्योंकि वो एक सिंगल मदर थी जब काफ़ी टाइम से, मतलब माई फादर उनकी डेथ हो गई थी
जब मैं 3rd स्टैंडर्ड में थी, तो इस वजह से फिर अम्मी ने ही हमें सारा उन्होंने ब्रॉटअप किया, और उनको ही एक सिंगल मदर के तौर पर उन्हीं को एक इंस्पिरेशन देखा कि हर टाइम टैकल करना, मर्दों से भी टैकल करना, और जो ऊपर से चैलेंजेस आ रहे हैं, इट वाज काइंड ऑफ एन इट्स वेरी कॉम्प्लिकेटेड, बड़ा मैं समझती हूँ कि चैलेंजिंग है ये सिचुएशन। बिल्कुल चैलेंजिंग तो है, ऑब्वियसली चैलेंजेस बहुत आते हैं, एजुकेशन में आते हैं, हेल्थ में आते हैं, और फाइनेंसेस को मैनेज करना, इंडिपेंडेंसी को लेकर आना, दोबारा से रिवाइव करना हर चीज़ को विदाउट अ मैन, इट्स काइंड ऑफ डिफिकल्ट थिंग। और बहुत सारे, और ये दिन तो मेरा, मैं कहती हूँ कि सेलिब्रेट भी सिंगल मदर्स को बहुत अच्छे से करना चाहिए। वाओ, बेशक ये उनका, वाकई ये उनका दिन है, वाकई उनका दिन है कि ये स्ट्रगल्स को अप्रिशिएट करने का दिन है। बिल्कुल, दे सर्वाइव द होल लाइफ विदाउट अ मैन, क्योंकि बहुत हमारे यहाँ पर पिदरशाही के निज़ाम के तहत यही कहा जाता है ना कि मर्द तो सर का ताज है, और ये ऑल दैट स्टफ। तो मैं कहती हूँ कि नहीं, हाँ, हर इंसान का ताज वो खुद होता है। तो एक तो चाहे वो मर्द हो चाहे वो खवातीन हो, खातून तो मेरे ख्याल से एक मल्टीटास्किंग कर सकती है, और वो मतलब बहुत सारी चैलेंजेस से एक टाइम पे लड़ रही होती है। हाँ। और एक्सेप्टेंस जो होती है वो उसको नहीं मिल रही होती समटाइम्स सम प्लेसेस पर, कि मर्दों में खड़ी होकर कहाँ से अपने जो राइट्स है, जो अपनी आवाज़ है, कैसे बुलंद करे कि वो आगे बोल सके कि मुझे ये चीज़ ज़रूरत है इस वक्त, क्योंकि हर जगह मर्द हजराती हैं। हमारे यहाँ पर मेल डोमिनेंसी जो है वो बहुत है, बट सिंस औरतें भी अब कर रही हैं, आगे आ रही हैं, जो है मुस्तकबिल जो है वो चेंज हो रहा है, और मेरे ख्याल से मर्दों को भी इसमें बड़े अच्छे अच्छे फेमिनिस्ट मर्द भी पैदा हो रहे हैं, और मेरे ख्याल से उनको बड़ा शौक है कि उनकी बेटियाँ आगे आएँ, उनकी बीवियाँ आगे आएँ, और उनकी जो बहनें हैं वो आगे करियर बनाएं, फाइनेंशियल इंडिपेंडेंसी को एक जो है वो करें इकोनॉमी में अपना। तो दिस इज ऑल इज हैपनिंग नाउ, बट एट अ वेरी लो रेट। तो उसी के लिए जो है ये, लेकिन ये कितनी अच्छी बात है कि स्लो पेस पे ही सही, लेकिन काम हो रहा है, एक्सपोजर बढ़ रहा है। आई कांट से कि काम नहीं हो रहा, लेकिन काम हो रहा है, बट इट्स वेरी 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 एट अ ग्रेजुअल पॉइंट। तो बहुत ही आराम से चल रहा है, और लेकिन पीपल आर कमिंग टुवर्ड्स। हाँ, पहले ये कॉन्सेप्ट ही नहीं था कि बेटी को पढ़ाया जाए, बेटी तालीम दी जाए। बिल्कुल। और आज आप देखें, साइंसेस की फील्ड देख लें, आर्ट्स की फील्ड देख लें, चाहे आप एज अ पायलट देख लें, चाहे आप आर्मी को कंसिडर करें, आई थिंक वुमेन एम्पावरमेंट हर जगह है अब। जी जी, बिल्कुल, क्योंकि मेरे ख्याल से आप पॉलिटिक्स को देख लें, हमारी पॉलिटिक्स में वुमेन बड़ा अच्छा एक किरदार अदा कर रही हैं। अब नेशनल असेंबली हो, पार्लियामेंट हो, हर जगह खलवती, मतलब दे आर मोर वोकल नाउ, दे आर मोर वोकल नाउ, एंड दे आर हैविंग अ स्टांस। पहले उनको ये नहीं होता था कि मर्द उनको डिक्टेट कर रहे हैं कि जी आपने ये बात करनी है, ये नहीं करनी। तो नाउ आई एक्चुअली फील, आई जनरली फील के विमेन आर कमिंग, के उनको अपने, चाहे वो स्टूडेंट हो, चाहे वो पॉलिटिकल हो, चाहे वो अपनी वर्क प्लेस की बात कर रही हो, दे आर नाउ वोकल। दे आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड कि हैरेसमेंट क्या है, दे आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड कि मेरे साथ जो कैट कॉल किया जा रहा है वो क्या है। तो मेरे ख्याल से ये चीज़ें जो हैं, अब तो मेरे ख्याल से दे आर स्टार्टेड ऑफ कि हमें प्रोफेशनली ग्रूम भी होने की ज़रूरत है। पहले तो ख़वातीन सोचती थी कि ये तो नहीं, हमें क्या ज़रूरत है, हमने तो एज अ सिंबल ही अंदर जाना है ना, अपना शुमार करना है। लेकिन नाउ जो लड़कियां हैं अब टेक्नोलॉजीज़ की तरफ बहुत आ रही हैं, दे आर लर्निंग, दे आर टीचिंग, एंड यू नो दे आर डूइंग वट एवर दे वॉन्ट टू डू, बट स्टिल हमें उन औरतों के लिए काम करने की ज़रूरत है जिनके असल में वाकई ही जो हकूक़ है, जो उनका इस्तेहसाल हो रहा है। आप खेतों में जाएं, क्लाइमेट कितने उनकी ज़िंदगी को इम्पैक्ट कर रहा है। बिल्कुल ठीक है। आप ख़वातीन जहाँ पर पिदरशाही बहुत ज़्यादा, ट्राइबल एरियाज़ को देख लें, कबाइल देख लें, अभी भी उनको वनी किया जाता है, अभी भी उनको वट्टा सट्टे में उनको कर दिया जाता है। वहाँ पर तो एम्पावरमेंट का कॉन्सेप्ट है ही नहीं। मतलब आप अगर हमारे सराइकी वसीब की बात करें, आप जरा सा थोड़ा सा मुल्तान से बाहर जाएंगी, यू विल ऑब्जर्व कि कितना टॉक्सिक है ये अभी ख़वातीन के लिए माहौल, और कितनी इनकी मेंटल हेल्थ। और कुछ जगहों पर ऐसा भी है कि वुमेन आर ओके विद इट। आप क्या कहेंगे? ओके विद इट, इसको मैं हमेशा बड़े सिंपल लफ्जों में बयान करती हूँ कि ये उनके अंदर इंटरनलाइज पेट्रियार्की, उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया कि हमें मर्द ही रूल करेंगे। उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया है कि ये शोबा ही मर्दों का है। जैसे बहुत सारी ख़वातीन, पढ़ी लिखी ख़वातीन भी ये चीज़ डिसाइड करती है कि हमारे लिए तो स्कूल में टीचिंग करना ही ओके है, हम क्यों फील्ड में जाकर काम करें। इवन तो प्रोफेशनल डिग्रीज लेने के बाद, इंजीनियरिंग करने के बाद, आई माई सेल्फ इज डूइंग आर्किटेक्चरल इंजीनियरिंग, आई सी के टीचर्स कैसे सोचती हैं, वो फील्ड में जाने का नहीं सोचती, बट दे थॉट के टीचिंग इज ओके विद इट है। तो मैं ये सोचती हूँ कि नहीं, अब ये एक जो उन्हें लग रहा होता है कि फील्ड में हमें जिन जिन चीज़ों का सामना करना पड़ेगा, चैलेंजेस, जाहिर बात है हमारी जेंडर के तौर पर
जो है वो इनइक्वालिटी के तौर पर हमारे ऊपर आते हैं। एक्सेप्टेंस का मैं सबसे बात करती हूँ कि ख़वातीन खुद को भी एक्सेप्ट नहीं करना चाह रही होती सम स्पेसिस पर, तो ताली एक हाथ से नहीं बजती। समटाइम्स वी वुमेन नीड्स टू कवर अप द इंटरनलाइज पेट्रियार्की। वो मेरे में भी हो सकती है, वो आप में भी हो सकती है थोड़ी थोड़ी के, जहाँ पर हम खुद कह रहे होते कि नहीं मर्द आ गए हैं और बात करें। तो डू नॉट लेट women टू स्पीक फॉर योर सेल्फ, डू नॉट लेट men टू स्पीक फॉर themselves as well, ठीक है। तो मैं ये बात करती हूँ कि आपने हमेशा जो है अपनी आवाज़, अपनी चीज़ जो आपको मसला है उसके लिए वोकल खुद होना पड़ेगा, कोई आपके लिए नहीं वोकल हो सकता। बट स्टिल बीइंग अ वुमेन वी नीड टू स्टैंड फॉर द अनप्रिविलेज्ड वुमेन के उन ख़वातीन के ये मसले हैं, क्योंकि वो उनको आगाही नहीं है, तो हम उनको आगाही के तौर पर अपने मसाइल आके बताना। ठीक है अनम खालिद, एज एन इंडिविजुअल अपनी पोजीशन पर रहते हुए व्हाट डू यू थिंक यू आर डूइंग फॉर द यंग गर्ल्स? वेल आई माई सेल्फ बीइंग कि मैं प्रोफेशनली ग्रूम होने के बाद ये सोचती हूँ कि मुझे ख़वातीन को ग्रूम करना है, मैं पॉलिटिकली तौर पर अपने आप को स्ट्रॉन्ग करना सोचती हूँ कि फिर मैं सोचती हूँ कि नहीं अगर मैं इंजीनियरिंग फील्ड में हूँ तो मुझे आगे उनको भी स्ट्रॉन्ग करना है, उनको भी बताना है कि तुम लोगों ने कितना प्रोफेशनली ग्रूम होना है, तुम लोगों को कितने सॉफ्टवेयर सीखने की ज़रूरत है, तुम लोगों को कितना हार्डवेयर पर काम करने की ज़रूरत है, तुम लोगों को कितना फील्ड में काम करने की ज़रूरत है। तो मैं ये समझती हूँ कि मुझे जो अब आगे करने की ज़रूरत है, मेरा जो पर्सनल इंटरेस्ट है कि मैं ख़वातीन खेतों में जो हैं और उनकी जो बच्चियां हैं उनको आगे वो खेतों में काम करने की तौफीक ना मिले, उनको वो आए और हमारे साथ शाना बशाना बैठ के इंक्लूसिवली काम करें और पढ़ें। और मैं बेसिकली तो मैं चाहती हूँ कि ख़वातीन के लिए ज़िंदगी जो है, हेल्थ जो है सबसे ज़्यादा आसान बने, क्योंकि मेरी जो ज़्यादातर वर्किंग है वो थैलेसेमिया पर है, मैं और जो ज़्यादातर है वो एजुकेशन पर है कि प्रोफेशनली ग्रूम कैसे होना है, हाउ टू टेक केयर ऑफ़ योर सेक्स एजुकेशन, आपको अपने कंसेंट का पता होना चाहिए, आपको अपनी हेल्थ का पता होना चाहिए, व्हाट यू नीड राइट नाउ। तो मेरे ख्याल से हमारी बहुत सारी जो ख़वातीन हैं अभी भी सर्वाइव कर रही हैं हमारी मैटरनल और चाइल्ड हेल्थ में, हाइजीन सैनिटेशन में। तो मेरे ख्याल से वो बहुत ज़्यादा रेशो है अभी भी जहाँ पर ख़वातीन को नॉलेज नहीं है, बिल्कुल नॉलेज नहीं है। ये 3-4 जो है एक चीजें हैं जिन पर मैं आगे काम करने का सोचती हूँ, ठीक है, और सोच भी कर भी रही हूँ। ग्रेट, हम आपके साथ हैं इसमें, हाईली अप्रिशिएटेड। ठीक है अनम, यंग गर्ल्स के इश्यूज पर तो हम बात करेंगे, अपने आम एक दिन हमारा कैसा होता है जब हम घर से बाहर निकलते हैं, इस पर तो हम जरूर आपसे बात करेंगे, बिकॉज ऑब्वियसली आपने बताया कि आप भी स्टूडेंट हैं एंड ऑल्सो आई एम वर्किंग, तो घर से तो बाहर निकलना ही है। अब ये वक्त वो नहीं है कि आप ये कहें कि घर से बाहर नहीं निकलना, बिकॉज माशरा ऐसा है। आई ऑल्सो नो कि आपके इसके बारे में क्या ओपिनियन, बट डोंट यू थिंक कि हमने हमारे जो एजुकेशनल फील्ड्स हैं, जो कोर्सेज हैं, डिपार्टमेंट्स हैं, उनको भी डिवाइड कर दे कि दिस इज फॉर मेन एंड दिस इज फॉर वुमेन। मतलब जैसे एग्रीकल्चर है या पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, ये तो लड़कों की फील्ड है, लड़कियां क्या करेंगे इसमें? तो क्या कहना चाहेंगे आप इस पॉइंट पे? देखिए सेग्रीगेशन जो है और डिस्क्रिमिनेशन जो है वो शुरू से एग्जिस्ट कर रहा है एवोल्यूशन के तहत, और शुरू से हमारी रूट कॉज अब ये बन चुकी है। लोगों ने डिसाइड कर लिया कि खेतों में तो इवन दो खेतों में सबसे ज्यादा ख़वातीन काम करती हैं, मैं अभी हम लोग किसान पार्टी वालों से जब मेरी मुलाकात हो रही थी थ्रू HRCP, तो उन्होंने मुझे बताया कि जी हमारी ख़वातीन मर्दों से भी ज्यादा काम कर रही हैं, बट वो कभी सामने नहीं आना चाहती, जस्ट बिकॉज द पॉलिसी मेकर इज द मैन हु विल डिसाइड, कि वो डिसाइड करेगा कि भाई हम तो काम कर ही नहीं। भट्टा मजदूर ख़वातीन कितना काम करती हैं, मेरे ख्याल से सबसे ज़्यादा मेहनत कश ही वही हैं। तो मेरे ख्याल से ये जो सेग्रीगेशन और डिस्क्रिमिनेशन है शुरू से ही चलता आ रहा है, लेकिन विमेन आर डूइंग फिजिकल वर्क, वो भी अपने ऊपर उतना ही ज़्यादा बर्डन लेती हैं जितनी उनके अंदर ताकत है, और मेरे ख्याल से मर्द भी इतना लेते हैं। ये इंसानी सोच है कि हमने ये काम नहीं करना, हमने वो नहीं करना। मैं लड़कियों को हमेशा ये प्रमोट करती हूँ, मैं इस बात को कहीं में भी इंटरनेशनली जब मैं रिप्रेजेंट कर रही हूँ पाकिस्तान को या नेशनली रिप्रेजेंट कर रही हूँ, तो मैं हमेशा ये बात करती हूँ कि खुद को फिजिकली कंपेयर ना करें। इक्वालिटी डजेंट मीन आइडेंटिकल, ठीक है। अपने आप को, अपनी राइट्स और अपॉर्चुनिटीज़ जो मिल रहा है उसको लें, जो मिल रहा है आपको एट ईज मिल रहा है उसको ज़रूर हासिल करें, और कुछ मुश्किल से लेना पड़ता है तो उसको भी ज़रूर हासिल करें। दैट इज़ द ओरिजिनल एंड दैट इज़ द रियल रेवोल्यूशन दैट यू कुड ब्रिंग एज वेल। तो मेरे ख्याल से ये जो सेग्रीगेशन है ये ख़वातीन को तो ख़त्म करने की ज़रूरत है, लेकिन ये हमारे डिपार्टमेंट्स में एग्जिस्ट कर रही है, इवन दो हमारे पुराने वक्तों से चलती आ रही है। अगर हम अपनी यूनिवर्सिटी की बात करें, ख़वातीन जो है अलग अलग सेग्रीगेशन रखना, और फिर यूनिवर्सिटी के अंदर एक फिर वो होता है कि एक वो डेस्पिरेशन एग्जिस्ट कर रही होती है कि यार ये हो क्या रहा है। बिल्कुल तो वो चीज़ों को वो चीज़ यहीं पर है, इसी वजह से ही है डिस्क्रिमिनेशन क्यों रखा गया कि एक लड़का और एक लड़की। सो मेनी टाइम्स हमारे साथी भी इस चीज़ को फील कर लेते हैं कि हमने गलत किया है,
تو میرے خیال سے یہ سیگریگیشن تو ہے ہمارے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز میں بھی ایگزسٹ کر رہی ہے. تو اس پہ تو ٹیچرس کو بھی گروم ہونے کی ضرورت ہے, اس پہ اسٹوڈنٹس کو بھی ریئلائز کرنے کی ضرورت ہے. اینڈ آئی گیس دا مور دا اسٹوڈنٹ بیکم سوشل, ہی اینڈ شی کوڈ ریئلائز کہ ہم میں کتنا ضرورت ہے اپنی اسپیس بنانے کی. ایگزیکٹلی میں سمجھتی ہوں کہ آج کل کے وقت میں وقت کی ضرورت ہے کہ ایکسپوجر بہت لازمی ہے. اینڈ ابھی آپ کی بات سے مجھے ایک چیز یاد آئی, ایک بات یاد آئی کہ میں تو کہوں گی ونڈر وومن, جو ایک عورت بینگ اے سنگل پیرنٹ رات میں نائٹ شفٹ میں فیکٹریز میں بھی کام کرتی ہیں اور اپنے بچوں کے لیے کماتی ہیں. اینڈ وی وونٹ ٹاک اباؤٹ اٹ, وی وونٹ, بیکاز ہماری ڈاکٹرس کمیونٹی دیکھ لیں, ایون تو میں نے نرسز دیکھ لیں. نرسز ابھی اٹس ویری سیڈ, میں نے صبح نیوز پڑھی کہ وہ ایک ہماری اسلام آباد میں ہاسپٹل کی نرس کو مرڈر کیا گیا اور اس کے سسٹر جو تھے ان کو بھی مرڈر کر دیا, یو نو جسٹ بیکاز آف ڈومیسٹک پرپزز, ان کو اس پہ لڑائی پر اس کو مار دیا. تو ویمن آر ورکنگ, ان کے اوپر اگر چلے ایک مرد رات کو کام کر رہے اس پہ کوئی شک نہیں کیا جاتا, لیکن اگر عورت رات کو کام کر رہی ہے اس پہ تو شک کیا ہی جاتا ہے. سو یہ بڑی ٹاکسک اور ایک چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں, چھوٹی تو نہیں میں کہوں گی کہ بڑے لیول پر یہ چیزیں جو ہے ہمارے اندر ایک پوائزن کی طرح پھیلی ہوئی ہیں. تو اس کو تو ختم کرنے میں بہت وقت لگے گا, لیکن اگر ہم آج سے سٹارٹ کر دیں, آج سے ہم یہ عہد کر لیں کہ بھئی ہم نے ختم کرنا ہے, تو میرے خیال سے یہ چیزیں ختم ہو جائیں گی. اور خواتین کو اس میں ہر ایک جس بہن چارہ والی چیز ہے کہ اگر میں بیٹھی ہوئی ہوں تو میرا کام ہے کہ آپ مجھے سپورٹ کریں, ہم ایک دوسرے کو ویلیڈیٹ کریں اور تاکہ سپورٹ کر کے ہم آگے بڑھ سکیں. بالکل صحیح. ٹھیک ہے انم, ہم ینگسٹرز کی بات کرتے ہیں, ایشوز کی بات کرتے ہیں, ڈسکریمنیشن کی بات کرتے ہیں. ایک یعنی اگر ہم دو میلز کی بھی بات کرتے ہیں, ایک وہ ہے جنہوں نے پڑھ لیا ہے, بالکل ان کے کانسیپٹس کلیئر ہیں, انہوں نے پڑھ لیا اور وہ آگے بڑھ گئے, ٹھیک ہے. ایک ہوا کہ ان کے پاس بیک گراؤنڈ بھی ہے کہ دے کین گرو, مطلب وہ سیلف میڈ نہیں ہے. ایک ہوتا ہے نا کہ سیلف میڈ ہے, کسی نے زیرو سے سٹارٹ کیا ہو, ان کے لیے کتنا اسٹرگلنگ ہو سکتا ہے. دیکھیے زیرو سے تو ہم آئی مائی سیلف اسٹارٹیڈ فرام زیرو, کہ ہم مطلب سپورٹ تو یہی تھا نا کہ گھر والوں پڑھا رہے ہیں, اور لیکن یہاں اپنا کیونکہ میرے باقی بہن بھائی اتنے سوشل نہیں ہیں, دے آلویز آسک می کہ انم تم اس طرح کیسے کر رہی ہو, تم یہ کیوں اتنا بولتی کیوں ہو, تمہیں کہاں سے آ گئی کرنا. تو میں نے کہتی ہوں کہ اٹ واز امپورٹنٹ, یہ تم لوگ کے ٹائم پر نہیں تھا, یہ میرے ٹائم پر مجھے لگتا ہے کہ نیسیسری ہے اور یہ نیڈ ہے ہم سب کی, اور ایک بیسک بنیادی حق بھی ہے کہ ہم بولیں. ایک ینگسٹر کے لیے واقعی بہت مشکل ہے آج کل سروائیو کرنا. ٹھیک ہے, آپ کا جواب اس حوالے سے جانتے ہیں. ٹھیک ہے, پہلے ہم چلتے ہیں بریک کی جانب, بریک کے بعد واپس آئیں گے اور انم خالد ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور جو ڈسکشن چل رہی ہے, جس موضوع پر آج ہم بات کر رہے ہیں, اس حوالے سے اپنی ڈسکشن کو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک, آپ دیکھ رہے ہیں روہی ایٹ 10. بریک کے بعد ہم آ چکے ہیں واپس. ایک دفعہ پھر سے پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اس سے پہلے بات ہو رہی تھی انم خالد سے, جو کہ یوتھ ایکٹیوسٹ ہیں, اور اب میں آپ کو جن سے ملوانے جا رہی ہوں, آپ سب لوگ انہیں اچھے طریقے سے جانتے ہیں. ڈاکٹر معیز اوان ڈاکٹر ہیں, ریسرچر ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ خواجہ سرا ایکٹیوسٹ بھی. کنٹمپرری ایشوز پر اپنے ویوز اور انالیسس کی وجہ سے جانی اور مانی جاتی ہیں. السلام علیکم, ویلکم ٹو دا شو. کیسی ہیں آپ؟ بس اچھی ہوں, نیند پوری ہوئی بھی, لیکن نیند پوری ہوئی بھی تھوڑی سی رہ گئی. اچھا, یعنی آج بھی آنکھ کھلنے میں تھوڑا سا پرابلم ہوا آج کے دن بھی؟ آج کے دن بھی نہیں, آج رات کو لیٹ سوئی تھی نا, اور اس کے بعد میں نے صبح میری قمیض استری کرنے کے لیے میرے پاس استری نہیں تھی, کہ میں نے ہوٹل والوں کو دی, انہوں نے مجھے 3 گھنٹے کے بعد واپس کی. 3 گھنٹے از اے ویری لانگ ٹائم. ویری لانگ ٹائم فار دس قمیض, اتنی لمبی تھی, ہیوی نہیں. سب سے پہلے تو ہیپی وومنس ڈے ٹو یو. ہیپی ویمنس ڈے ٹو یو ایز ویل. کیسا لگ رہا ہے آج آپ کو ملتان آ کے آل دا وے فرام کراچی؟ ونڈرفل. مجھے ملتان ہمیشہ سے اس لیے بہت پسند ہے کیونکہ میرے والد صاحب کی یہاں پوسٹنگ ہوئی تھی سم ویئر ان دا 80s, اور میری والدہ اور والد صاحب کہتے ہیں کہ ملتان ہمارا فیوریٹ سٹی تھا جب ہماری یہاں پہ پوسٹنگ ہوئی تھی. اور میں 2015 میں پہلی دفعہ آئی تھی ملتان, جب میں نے پاکستان بھر کے خواجہ سراؤں کے اوپر ریسرچ کرنی تھی. اور ملتان وہ شہر تھا جہاں پہ ہماری سب سے زیادہ انٹرسٹنگ فائنڈنگز تھیں, کیونکہ ایک ایسا شہر تھا جہاں پہ ہمیں ہمارے خواجہ سراؤں کی بات چیت کے اندر ایک تاریخ نظر آئی. اور مجھے پہلی دفعہ کے پتا چلا کہ ملتان کسی زمانے میں ایک سلطنت ہوتی تھی جس کا نام مولتن ہوا کرتا تھا. تو آواز ایک اچھا ہو کہ واو, اس علاقے کی جو ہسٹری ہے وہ کتنی رچ ہے. جب ایک علاقے کی اتنی پرانی اور اتنی رچ تاریخ ہو تو وہ لوگوں کے خون کے اندر اور ان کے ڈی این اے کے اندر بھی پائی جاتی ہے. تو مجھے تو ملتان بہت پسند ہے. آئی ایم فیلنگ آنرڈ کہ مجھے اتنے پیار سے اور اتنی محبت کے ساتھ دعوت دے کے بلایا گیا. پلانس کیا ہیں آپ کے؟ آپ کتنے دن کے لیے ہیں اور کیا کیا کرنا ہے؟ بس کل صبح جا رہی ہوں واپس. کل صبح واپس بھی جا رہی ہیں؟ چلیں, بہت بڑی بات ہے پھر ہمارے لیے کہ آج آپ نے ٹائم نکالا ہے ہمارے لیے, ہمارے پروگرام کے لیے.
آج کا دن میں سمجھتی ہوں کہ بہت خاص، بہت امپورٹنٹ. روزانہ ڈیلی بیسس پہ ہم خواتین کے حوالے سے مسائل کو ہائی لائٹ کرتے ہیں، اور ڈیلی بیسس پہ یعنی یہ کانسٹنٹ ایک ایلیمنٹ ہے ہماری ڈیلی روٹینز کا. لیکن آج کا دن میں کہتی ہوں کہ ہر خاتون کے نام ہے جو کہ معاشرے میں کام کر رہی ہیں، آؤٹ آف دا وے جا کر سیکریفائسز، کمپرومائزز تو خواتین کے وجود کے ساتھ، خاتون کے وجود کے ساتھ جڑ چکے ہیں. اس حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے، سیکریفائس اینڈ کمپرومائز؟ میرا تعلق کیونکہ خواجہ سرا کمیونٹی کے ساتھ ہے، اور ہماری کمیونٹی کے اندر یہ میں آپ کی آڈینس کو بتاتی ہوئی چلوں کہ عورت کی بہت حرمت ہے ہماری کمیونٹی کے اندر، بیکاز وی لک اپ ٹو ویمن. ہمارے نزدیک عورتیں اور آلموسٹ این امیج آف ڈیوائن پرفیکشن. ہم کہتے ہیں کہ اس کے اندر ایک خدائی حسن موجود ہے. بیکاز آپ دنیا کے باقی تمام مذاہب دیکھ لیں اور آپ اس کے ساتھ اگر مذہب اسلام بھی دیکھ لیں تو آپ کو ویمن وہ نظر آتی ہیں جن کے اندر کیئر گیونگ کا بھی رول ہوتا ہے، ریولوشن کا بھی رول ہوتا ہے، اور فائٹنگ کا بھی رول ہوتا ہے. اور یہ تمام چیزیں آپ کو نہ صرف اسلامک ہسٹری کے اندر نظر آتی ہیں بلکہ ہماری ہسٹری کے اندر بھی نظر آتی ہیں. بے شک. تو میرا بیشتر اوقات بلکہ میرا یہ ماننا ہوتا ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر جب ہمیں عورتوں کا استحصال نظر آتا ہے، یا عورتوں کا بھی نہیں، زن ذات کا اور زنانگی کا آپ کو استحصال نظر آتا ہے، تو کافی دفعہ مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ ہماری معاشرتی ویلیوز نہیں ہیں جس کو ہم میزوجنی کہتے ہیں، خواہ وہ خواتین کی طرف ہو یا وہ خواجہ سراؤں کی طرف ہو. کیونکہ زنانگی اور جو زن ہے نہ صرف یہ حسین ہے بلکہ اس کے اندر کائناتی طاقت بھی موجود ہے، اور ہمارے معاشرے نے ہمیشہ اس والی بات کو ایکسیپٹ کیا. لیکن 1857 میں جب ہم لوگ کالونائز ہوئے تو کالونائز ہونے کے بعد 90 ایئرز تک ہماری اوپر برٹش گورنمنٹ رہی، تو اس کے اندر ہمارے اوپر ریاست کے نام پہ عجیب و غریب اوٹ پٹانگ قسم کی جینڈرڈ ویلیوز امپوز کی گئی. کیونکہ جب آپ کی مردم شماری کی جاتی ہے اور آپ کو مرد یا عورت کے طور پہ گنا جاتا ہے تو وہ تمام افراد جو نہ مرد ہے نہ عورت ہے وہ تو گنتی سے غائب ہو گئے. بالکل. پہلا کام تو برطانوی ریاست نے ہمارے ساتھ یہ کیا کہ اس نے بولا کہ معاشرے میں ہو ہی صرف مرد اور عورتیں سکتے ہیں. نمبر 2، اگر آپ کبھی غور کریں برٹشرز کے ڈراماز وغیرہ بھی دیکھ کے تو ان کا ہمیشہ یہ کلچر ہوتا ہے کہ مین کم اینڈ دے فائٹ. مرد آتے ہیں جنگ کرتے ہیں، عورتوں کا کام ہے ٹرے میں چائے سے جا کے لے کے آنا. جبکہ ہمارے ہاں تو بیگم اودھ بھی تھیں، جھانسی کی رانی بھی موجود تھیں. فاطمہ صغرا نے لاہور کی جیل پہ چڑھ کے اپنا دوپٹہ پھاڑ کے پاکستان کا جھنڈا بنا کے لہرا دیا. فاطمہ جناح کی کنٹریبیوشنز بھی ہمارے آ گیا، محترمہ بینظیر بھٹو، اور اس کے علاوہ آج کی بھی. بالکل ایگزیکٹلی. سو بہت سے لوگ آج کے دن عالمی جو عورتوں کا دن ہے اس پہ اکثر اوقات یہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ عورت مارچ کے نام پہ یا ویمنز ایکٹیوسٹ جو ہے وہ باہر کی مغربی ویلیوز کو لے کر آ رہی ہیں. تو میں تمام لوگوں کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ ہم تو آپ لوگوں کو مغربی ویلیوز سے ہٹا رہی ہیں، کیونکہ یہ مغربی ویلیوز تھیں جنہوں نے جینڈر کو اسپیشلائز کر کے دیا، یعنی مردوں نے صرف یہ کرنا ہے اور عورتوں نے صرف یہ کرنا ہے. جبکہ ہمارے ہاں شعر و شاعری، جنگ، محبت، کلا، رقص، موسیقی، جستجو، یہ تمام چیزیں مردانہ یا زنانہ نہیں تھیں، انسانی تھیں. ایگزیکٹلی، ویری امپورٹنٹ پوائنٹ. ابھی انم سے بھی میری یہی بات ہو رہی تھی کہ اگر ہم ایجوکیشن کے سیکٹر پر ایک دفعہ نظر ڈالیں تو ابھی بھی یہ چیز ایگزسٹ کرتی ہے کہ دس فیلڈ از فار میل اینڈ دس ون از فار فیمیل. ابھی بھی یہ چیز ایگزسٹ کرتی ہے. آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ بالکل ایگزسٹ کرتی ہے، اور اس میں کہیں نہ کہیں ہمارا شیم کا کانسیپٹ ایسوسیٹڈ ہے. کیونکہ ہمارے معاشرے میں اگر آپ کبھی غور کریں تو ہماری اپنی تاریخ کے اندر ہم نے لیبر کو، کام کو ہمیشہ کلاس یا کاسٹ کے حوالے سے ڈیوائڈ کیا ہے. ایک اعلیٰ ذات کا کام ہے اور ایک نچلی ذات کا کام ہے. اور ہم لوگ ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ اگر ہماری عورت نے کام کرنا ہے تو ایک ایسا کام کرے جس کے اندر اس کے پردے کی بقا ہو، اس کی حرمت ہو. اور یہ تمام بڑی ویلڈ باتیں ہیں، بیکاز آف کورس ہمارے کلچر کے حساب سے ہمارا ایک ڈریس کوڈ ہے ایٹسیٹرا. اور اگر کہ عورتیں کمفرٹیبل فیل نہیں کر رہی ہیں، اگر ان کو ڈریس اپنی مرضی کا نہیں پہننے دیا جا رہا ورک پہ، تو ان کے لیے ایک بیریئر بن سکتا ہے. لیکن ان تمام چیزوں کو بائی پاس بھی کیا جا سکتا تھا. ہم نے کیا کیا، ہم نے الٹا حساب بنا دیا. ہم نے بولا کہ نہیں، تم اس شعبے میں جا ہی نہیں سکتی کیونکہ اس میں جاننا ہی زنانگی کے خلاف ہوگا، ہماری بےزتی ہو جائے گی. مجھے یاد پڑتے میری ایک بہت اچھی دوست تھی، شی واز ویری گڈ ود ہر ہینڈز. اس کا دماغ کام کرتا تھا کہ میں نئی نئی چیزیں بناؤں، اور اس کا الیکٹریکل انجینئر بننے کا شوق تھا. لیکن اس کے والدین نے اس کو بولا کہ تم کھمبے چڑھو گی، کیا اب ہماری خاندان کی ویلیوز یہ رہ گئی ہیں، جاؤ کوئی ڈاکٹر بنو، پاکستانی بنو، تب آئے گا. تو اگر آپ غور کریں اس میں بھی یہ کہ جن چیزوں کو ہم لوگ کہتے ہیں کہ نرچرنگ سافٹ رولز ہوں، ہم کہتے ہیں کہ لڑکیاں یہاں پہ سیٹ رہیں گی. حالانکہ اگر آپ غور کریں کرائسس کے اندر سب سے زیادہ دماغ چلتا ہے عورتوں کا، کانفلکٹ سیٹنگز کے اندر، بیکاز دے آر کوئک، دے آر شارپ وٹڈ. سو میرے خیال سے معاشرہ چینج بھی ہو رہا ہے، ابھی بھی یہ والی باتیں موجود ہیں، لیکن بہتری آ رہی ہے. بہتری تو ضرور آ رہی ہے. 10 سال پہلے کا پاکستان اور آج کا پاکستان ٹوٹلی ڈفرنٹ ہے. ایک عورت پہلے سے اب زیادہ کانفیڈنٹ ہے. شی نوز اس نے اسٹینڈ لینا ہے، شی نوز کہ اس نے کہاں پر اپنی آواز اٹھانی ہے، چاہے وہ گھر ہو چاہے وہ بازار ہو. تو آپ سمجھتے ہیں کہ چینج ہے، چینج آ رہا ہے؟ چینج ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ چینج
अब्रप्ट है कि मतलब एकदम ही नहीं आ गया। हम ये कहना चाह रहे हैं कि चेंज आ रहे, अगर 10 में से एक औरत अगर अपने लिए स्टैंड ले रही है तो इट इज अ चेंज। और 10 की 10 का हम चेंज एक्सेप्ट नहीं कर सकते या एक्सपेक्ट भी नहीं हम कर रहे ना, मतलब एक्सेप्ट तो होगा ही नहीं, पहले तो बात यही है, एक्सपेक्ट भी नहीं हम कर सकते ना एकदम से आ जाए, क्योंकि पिदरशाही कहाँ थी और आज की खातून जो है वो पिदरशाही निज़ाम से लड़ रही हैं। तो मेरे ख्याल से चेंज है। नाउ वीमेन कुड अंडरस्टैंड कि उसको कहाँ पर सेक्सिज्म का सिंबल बनाया गया है, कहाँ पर उसको एक जो है वो हैरेसमेंट का सिंबल बनाया गया है। तो मेरे ख्याल से things are going to be changed but it is taking time and it is changing। हाँ वही बात है ना कि ग्रेजुअली, लेकिन ग्रेजुअली हो रहा है। तो इसमें यहाँ पर खवातीन का ही ज्यादा किरदार है और मैं कहती हूँ कि खवातीन एक दूसरे को बहनचारे की तहत एक दूसरे को स्ट्रॉन्ग करेंगी तो ही हम लोग स्ट्रॉन्ग हो सकते हैं। अगर एक दूसरे को लेट डाउन करते रहीं तो बिल्कुल बात नहीं बनेगी। वेरी ओपिनियन ऑफ जो है डिफरेंस ओपिनियन एग्जिस्ट करता है, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन एग्जिस्ट करता है, मैं मानती हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप दूसरी औरत को बुरा कहना शुरू करते। एक बड़ा एक कॉमन सा स्टेटमेंट है, औरत दी दुश्मन है। तो वो मुझे सबसे बुरा लगता है। मुझे बहुत सारे मर्द हज़रात का जो है ना वो सामना जब करना पड़ता है, आप क्या जी मर्दों से लड़ रही हैं, आपको तो आपकी दुश्मन है। ये चीज़ एग्जिस्ट करती है। वो जो जैसे हमारा जो स्लोगन्स पे हमारी अक्सर लड़ाई है जो औरत मार्च की जी, वो पीछे कुछ बीबियां बैठी वो कह रही हैं कि ये कैसी लिबरल औरतें हैं, बोल रही हैं मेरा जिस्म मेरी मर्जी है, और जी ये तो और अपना वो पूरा एक हिस्टोरिकल और इस्लामी निज़ाम के तहत वो रिप्रेजेंट करना शुरू कर देती हैं कि मेरा जिस्म अल्लाह की मर्जी। तो इट इज हम मानत है हमारे पास जिस्म, बट हम ये नहीं कह रहे कि मैं बिल्कुल आपका पॉइंट समझ गई। आई थिंक आपका पॉइंट कन्वे भी हो गया होगा। ठीक है, आपसे हम ख्वाजा सराब कम्युनिटी के मसाइल के हवाले से बात करना चाहेंगे जो कि हाल आज भी एग्जिस्ट करते हैं। आपका मुल्तान आना हुआ है एंड आप कल तक यहाँ पर हैं। आई नो एंड आई होप कि आप विजिट करेंगी मुख्तलिफ जगहों को और आप बहुत कुछ देखने वाली हैं। आई डोंट नो कि आप कितने टाइम बाद आ रही हैं, लेकिन बैक इन 2015 आप आई थी। 7 years 7 years इज अ वेरी लॉन्ग टाइम। अब आप निकलेंगी, अब आप देखेंगी तो आई थिंक आपको चेंज फील होगा, नो डाउट होगा। एक्सपोजर भी है, अवेयरनेस भी है, लेकिन मसाइल जो कि अभी भी एग्जिस्ट करते हैं मैं उनके हवाले से आपसे जानना चाहती हूँ कि आप क्या पॉइंट्स ऐड करना चाहेंगी। सबसे इंपॉर्टेंट जो मसला हमारे माशरे में ख्वाजा सराओं के हवाले से फिलहाल एग्जिस्ट करता है वो ये कि हमारे पास जितनी भी दाएं बाजू की जमातें हैं जिनको हम कंजर्वेटिव पॉलिटिकल पार्टीज कहते हैं पाकिस्तान में, हर पॉलिटिकल पार्टी को सियासत में आने के लिए, इक़्तिदार में आने के लिए कोई ना कोई एक मंजन ज़रूर बेचना पड़ता है, एक नैरेटिव ज़रूर बेचना पड़ता है। उसमें कोई बुरी बात नहीं है, ये हमेशा किया जाता है। अफसोस की बात यह है कि ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में ट्रंप के बाद एक रिवाज आया है फियर बेस्ड पॉलिटिक्स का, खौफ की सियासत का, कि इस चीज़ से डरो। पिछले इलेक्शन के अंदर हमें करप्शन से डराया गया और मुल्क से पैसों की चोरी से डराया गया। अब हमारे पास पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो नैरेटिव है वो है जी कि जो करंट गवर्नमेंट है वो इनएफिशिएंट है, इनेप्ट है, ठीक है, उनको काम करना नहीं आता। लेकिन जो मजहबी जमातें हैं उन्होंने, कुछ मजहबी जमातों ने, तमाम ने नहीं मगर जमात इस्लामी ने पर्टिकुलरली एक बहुत बुरा हरबा आजमाया। उन्होंने एक पुरानी स्ट्रैटेजी यूज़ की। उन्होंने बोला कि हम लोगों में ये खतरा फैलाएंगे, ये खौफ फैलाएंगे कि जी इस्लाम खतरे में है। पहले वो कहते थे कि इस्लाम खतरे में यहूदियों की वजह से या अमरीकियों की वजह से। इस दफ़ा उन्होंने हमारे ख्वाजा सराओं को निशाना बनाया, लेकिन उन्होंने ख्वाजा सराओं को ख्वाजा सरा होने की वजह से निशाना नहीं बनाया। उन्होंने हमारे ऊपर होमोसेक्सुअल्स होने का या इस तरह होमोसेक्सुअलिटी को प्रमोट करने का, इस किस्म के हमारे ऊपर वो इल्ज़ाम लगा रहे हैं। सो हमारा सबसे बड़ा प्रॉब्लम इस वक्त ये है कि हमें हमारे हकूक़ मिल जाने के बावजूद हमारा ट्रांसजेंडर एक्ट तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ने यूनानिमसली अप्रूव किया था पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान में। काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी ने हमारे बिल को एक्सेप्ट किया था, लेकिन अब वो हमारे लॉ को शरीयत कोर्ट में लेकर चले गए हैं ये कहने के लिए कि हमारे मुल्क के अंदर अन इस्लामिक वैल्यूज को प्रमोट कर रहा है, जबकि हमारे पूरे लॉ का प्रेमिस ये था कि ख्वाजा सराओं की एक सूफीज़म के अंदर, इस्लाम के अंदर एक तारीख रह चुकी है। रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सफाई करने की जो सादत हासिल है वो सिर्फ उधर के ख्वाजा सराओं को हासिल है जिनको आगा कहा जाता है। आज भी हमारे माशरे में ये कहा जाता है कि ख्वाजा सरा की दुआ जो है वो अर्श भी ला सकती है। तो हम लोग तो इस्लामोफोबिया के खिलाफ थे, हम लोग तो इंडिजिनस वैल्यूज की तरफ आने के थे। तो हमारा सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि हम आज भी पॉलिटिकल पंच बैग हैं। किसी भी पार्टी का दिल चाहे तो वो उठा के हम मजलूम हैं, मेरी बहनें ज्यादा पढ़ी लिखी नहीं है, मेरी बहनों के पास रसाई नहीं है पुलिस स्टेशन तक जाने की, अदालत तक जाने की, तो वो उनको उठा के पंचिंग बैग बनाते हैं। एंड द सेकेंड बिग प्रॉब्लम विच इज आई थिंक द मेन प्रॉब्लम, तमाम कवानीन हटा दें, सब कुछ हटा दें। अगर वालदैन बलूगत से पहले या बलूगत के टाइम पे अपने ख्वाजा सरा औलाद को गले से लगा के बोल देंगे, मेरी माँ मुझे गले से लगा के बोल दे कि तुम मेरी बेटी हो और तुम मुझे बहुत पसंद हो और मैं तुम्हारे साथ खड़ी होंगी और तुम्हें मेरी दुआएं हैं तुम्हारे साथ,
پھر کیا حقوق چاہیے اور کیا عدالت چاہیے اگر آپ کو یہ محبت مل جائے تو محبت تو سب سے بڑا حق ہے, اگر وہی مل جائے تو اس سے آگے کیا. بالکل, بہت اچھا پوائنٹ آپ نے ایڈ کیا ہے, تھینک یو سو مچ. اسی کے ساتھ ہم چلتے ہیں بریک کی جانب, بریک کے بعد واپس آئیں گے اور ہماری جو ڈسکشن چل رہی ہے اس کو کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک, آپ دیکھ رہے ہیں روہی ایٹ 10. بریک کے بعد ہم آ چکے ہیں واپس ایک دفعہ پھر سے پروگرام میں, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. دیکھیے ریسورسز کی جو ڈویژن ہے وہ کیپٹلزم کی وجہ سے بہت زیادہ مطلب بکھر گئی ہیں, ٹھیک ہے. اب پوائنٹ یہ ہے کہ ایک کے پاس ریسورسز ہیں, آپ دیکھ لیں ہمارے سوشل میڈیا انفلوئنسرز, دے آر ڈوئنگ اے گریٹ ورک, اپنی آواز اٹھا سکتے ہیں, اینڈ دے برنگ سم اسٹینڈرڈز نا, کہ مطلب کچھ اسٹینڈرڈز لائیں فیشن میں, اسٹائل میں, لائف اسٹائل میں, اینڈ فوڈ بلاگرز بنی ہوئی ہیں لڑکیاں. بٹ دا پوائنٹ از دے ہیو ریسورسز, ان کا ایک بیک گراؤنڈ تھا, سپورٹ کیا لوگوں نے, اور میرے خیال سے ان کے فیملی پیرنٹس بڑا سپورٹ کیا ان کے. مطلب ہمارے یہاں پر ایجوکیشن ہماری ایکویلنٹ ایجوکیشن نہیں ہے, ہم برابر کی ایجوکیشن نہیں پڑھے. بلکہ میں یہاں پر ایک بات, اس کی بات سے مجھے یاد آیا کہ یہاں پر ہمارا ایک سیپریٹ اسکول بنایا ہوا خواجہ سرا کا, تو وہ مجھے, میں اس چیز کے بڑے خلاف ہوں کہ مطلب سیپریٹ کیوں, وائی دے آر ناٹ سٹنگ ود اس, میں اور موئز اکٹھے بیٹھ کے کیوں نہیں پڑھ سکتے آرام سے, کیوں دس از دا پوائنٹ. تو کلاس ڈفرینس اور یہ جینڈر ڈفرینسز کی وجہ سے اور یہ کیپٹلزم نے ہمارا جو ہمارے درمیان جو ایک نفرتوں کا ایک وہ سمندر بنایا وہ بہت زیادہ ڈیپ ہے, میں آپ کو صحیح بتاؤں. کیونکہ ہمارے اگر جس کے پاس ریسورسز نہیں ہے, میں آپ کو صحیح بتاؤں, وہ سڑکوں پر دھکے کھاتی ہیں لڑکیاں. ان امپلائمنٹ اس حد تک ہے, 10-10 ہزار روپے ان کو رکھ لیتے ہیں, اور مطلب دے آر, ان کو سیکسزم بھی ان کے ساتھ کیا جاتا ہے, ان کے اوپر امپلیمنٹ کیا جاتا ہے, ان کے اوپر ہریسمنٹ بھی ان کے ساتھ ہو جاتی ہے. دے ڈو ناٹ نو کہ ان کے ساتھ ایک پوائنٹ ایسا آتا ہے, ایک نقطہ ایسا ہوتا ہے کہ جب دے گیو اپ, ہاں دے گیو اپ, کیونکہ مرد ان کو یوز کرنا سٹارٹ ہو جاتے ہیں سم ٹائمز کہ ہم ہمارے ساتھ ریلیشن شپ میں آ جائیں, ہمارے ساتھ رہنا شروع کر دیں, ہمارے ساتھ یوں. تو میرے خیال سے یہ وہ خواتین ڈپریس ہونا شروع ہو جاتی ہیں کہ بھئی ہمارا تو ہے, اور پھر ایونچولی دے اینڈ اپ ود میرنگ, مطلب ایک ٹاکسک بندے کے ساتھ, ان کے ساتھ جو ان کے اوپر ریسٹرکشنز لگاتا ہے, امپلیکیشنز لگاتا ہے, اس کے ساتھ شادی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, کلاس ڈفرینس کی وجہ سے ہمیں بہت سامنا ہے. ایک تو جینڈر تو کرتا ہی کرتا ہے, کلاس ڈفرینس نے بھی ہمارے تباہی کی ہوئی ہے. بالکل صحیح. ڈاکٹر موئز, آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ کنسرن تو ہمیں اپنے آج کے دن کن ایشوز کو ہائی لائٹ کرنا ہے, ہم نے کس حوالے سے بات کریں, یعنی ہمیں تھیم پتا ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے. موجودہ صورتحال میں آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کن کن چیزوں پر کام کرنے کی ضرورت ہے؟ اویئرنیس سب سے پہلا اسٹیج ہی اویئرنیس. جب تک اویئرنیس نہیں ہے وی کین ناٹ ورک آن اینی تھنگ. جب تک ہم ایک چیز کو پرابلم کنسیڈر ہی نہیں کریں گے تو ہاؤ کین وی گو فار دا سولوشن. تو پرابلم کیا ہے؟ میں ذرا سی نان پولیٹیکل بات یہاں پہ کرنا چاہوں گی, کیونکہ میرا تعلق ایک فقیری سلسلے سے خواجہ سراؤں کے اندر سندھی گھرانے سے میرا تعلق ہے, اور ہم لوگ درویشی کی بات کرتے ہیں, فقیری کی بات کرتے ہیں, اور اس کا ایک ایسا پرنسپل ہے جو کہ میرے خیال سے اس کیپٹلزم کا توڑ دیکھا جا سکتا ہے. اب ہماری فقیری کے اندر اور اسلام کے اندر اور صوفیزم کے اندر ایک کانسیپٹ ہوتا ہے درویشی کا, اور اس کا مطلب ہوتا ہے چیزوں کو اتارنا, شیڈ کرنا, چھوڑنا, حصول سے ہٹنا, حاصل کرنے سے کسی کو ہٹنا. اور مسئلہ ہی ہمارے معاشرے کا اور سماج کا آج کل سب سے بڑا یہ کہ یہ معاشرہ نہیں رہا, یہ بازار بن چکا ہے جہاں دام بھی کوئی نہیں ہے اور انجام بھی کوئی نہیں ہے, لیکن بکتے سب ہیں, ہر چیز خریدی جاتی ہے. بچہ تک ہم جب پیدا کرتے ہیں تو ہماری امید یہ ہوتی ہے کہ 18 سال کے بعد یہ کرے گا, یہ کرے گا, یہ کرے گا, اور اس سے ہمیں یہ والا مالی فائدہ ہوگا. بیٹی اگر ہماری پیدا ہوگی تو ہم اس کی یہاں شادی کریں گے, اس سے ہمیں سماجی طور پہ یہ فائدہ ہوگا, اور اس سے ہمارا گراف یوں اوپر جائے گا. ہم لوگ سارے اپنی ذاتی اور اپنی مالی ترقی کے اوپر ہم لوگ اتنا زیادہ فوکس کر رہے ہیں کہ ہم ایز اے سوسائٹی, ایز اے کمیونٹی یا ایک انسانیت کے طور پہ ہم لوگوں نے آگے کیسے جانا ہے, ہم لوگ اس چیز کو بھلا چکے ہوئے ہیں. انڈیویجولزم کی طرف آگے ہوئے ہیں, ہر فرد اپنے لیے سوچ رہا ہے. تو یہ جو ایک حصول کی سوچ ہوتی ہے, جس میں اگر آپ کو کسی سے, اگر آپ کی دل لگی ہے کسی کی طرف یا انس ہے کوئی, اگر آپ کو پسند آ رہا ہے تو آپ ان کو بھی حاصل کرنا چاہتے ہیں, یا ان کی روح کو, یا ان کے بدن کو, یا ان کے نام کو, یا ان کے خاندان کے نام کو. یہ جو حصول کا جو ہمارا آئیڈیا حاصل کر لینے کا, یہ والی چیز بہت ٹاکسک ہے. اور میں آپ کی بات کے اندر ایڈ کرنا چاہوں گی, تمام مرد نہیں مگر کچھ مرد ایسے ہوتے ہیں جن کے اندر یہ خصلت ہوتی ہے کہ جب وہ ایک پوزیشن آف پاور کے اندر آتے ہیں تو ان کو اس کرسی کا بھرم چڑھ جاتا ہے. ان کو یہ لگتا ہے کہ اب ہر وہ فرد جس کو مجھ سے کوئی کام ہے, یا میں نے کوئی دستخط کرنا ہے, یا میں نے کسی کی مدد کرنی ہے, تو پھر میں ان کو کسی طریقے سے بھی ان کا استحصال کر سکتا ہوں, جو کہ کتنی گھناؤنی حرکت ہے, کتنی گھناؤنی حرکت ہے. یہ شیطانی سی ایک بیسیکلی حرکت ہے. یونیورسٹیز کے اندر ینگ فیمیل اسٹوڈنٹس کے ساتھ
ہوتے ہیں ذکر وغیرہ. میں آئی ہوں, مجھے کچھ گھنٹے ہوئے ہیں ملتان میں, لیکن میں آئی ہوں اور میں نے آپ لوگوں کی سب سے بڑی پبلک یونیورسٹی کے کچھ پروفیسرز اور آفیسرز کے ناموں کے ساتھ واقعات سن چکی ہوں کہ ان کے ساتھ کیا کچھ ہوتا ہے. تو میرے خیال سے مسئلہ سب سے پہلے یہ کہ ہم سب کو اپنے گھروں کے اندر بیٹھ کے جو ہماری یہ کمپیٹیٹو ایج ہے کہ لوگوں سے مقابلہ کر کے آگے بڑھنے والا, جہاں پہ ہم نے کسی کو کاٹنا ہے, جہاں پہ ہم نے کسی کا چھیننا ہے اور ہم نے اپنا حاصل کر کے جمع کر کے بیٹھنا ہے, ہمیں اس سوچ سے ماورا ہونے کی ضرورت ہے, مجھے یہ لگتا ہے. صحیح. تو ابھی یعنی کہ پرابلمز تو آبویسلی ایگزسٹ کرتے ہیں, پرابلمز تو ہیں. اویئرنیس میں سمجھتی ہوں کہ کب ہوگی, اس پر جتنا کام کیا جائے ہمیشہ ایسے لگتا ہے کہ کم ہے. اویئرنیس کریٹ کرتے کرتے بھی سیگمنٹس بن جاتے ہیں, ڈویژنز ہو جاتے ہیں, سارا جو پوائنٹ آف کنسرن ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. کہاں لیگ کر رہے ہیں ہم؟ Are we not staying united? We are not staying united. We are dispersed by the ideologies. ہم لوگ بکھرے ہوئے ہیں نظریات کی وجہ سے. مجھ کا کچھ اور ہو سکتا ہے, انم کا نظریہ کچھ ہو سکتا ہے, اور ہمارے مفاد بھی کچھ. آئیڈیاز کا کانفلکٹ تو ہو سکتا ہے نا, مفاد کا بھی ہو سکتا ہے کانفلکٹ. دیکھیں ایک چیز ہے کہ ہم لوگ نے ویلیڈیشن کا جو ایک سلسلہ ہوتا ہے, اب لیفٹ میں یہ چیز بڑی کامن ہے کہ میں نے کیا ہے تو مجھے ویلیڈیٹ کیا جائے, ٹھیک ہے. اور رائٹ میں بھی یہ چیز بہت ایگزسٹ کرتی ہے. میں پولیٹیکلی طور پر اس لیے بات کر رہی ہوں کیونکہ وی آر آل پولیٹیکل اینیملز. ہم لوگ کو اپنے مفاد ہوتے ہیں, ہم لوگ کے اپنے ہی کہیں نہ کہیں ہم چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا نام بن جائے, ہمارا کام بن جائے, ہمیں کوئی نہ کوئی پوسٹ مل جائے. ایونچولی جیسے ہی ہمیں پوسٹ ملتی ہے ہمارا وہ جو پیچھے والا جتنا بھی سوشل ورک ہوتا ہے وہ رک جاتا ہے. تو نوبڈی, بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو جینوئنلی کاز کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں. اینڈ وی وانٹ جینوئن پیپل کہ وہ آئیں اور کام کریں اس چیز میں. اویئرنیس کی جہاں تک آپ نے بات کی کہ ہم کہاں لیگ کریں, کمیونیکیشنز میں ہم لیگ کریں. میں سرائکی بولتی ہوں, مجھے سرائکی عورت کو میں اردو میں سمجھاتی رہوں کہ واٹ از ویمن امپاورمنٹ, تو وہ نہیں سمجھے گی. ہمیں نیٹو لینگویج میں کمیونیکیٹ کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں قوانین کی آگاہی ان کو نیٹو لینگویج میں دینے کی ضرورت ہے. اور اس کے لیے جو ینگ جنریشن, میرے خیال سے جو نوجوان نسل پڑھ رہی ہے, چاہے خواتین پڑھ رہی ہیں, چاہے مرد حضرات پڑھ رہے ہیں, ان کو چاہیے کہ وہ نیٹو کمیونیکیشن میں عام کریں بالکل آگاہی کو. ٹھیک ہے ڈاکٹر معیز, آپ کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے؟ میں آئی وڈ سیکنڈ ہر پوائنٹ کہ ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہے کہ آگاہی بھی, جیسے آپ نے ذکر کیا, وہ ایک ایلیٹ طبقے تک محدود تھی. کیونکہ ہمارے معاشرے میں آج تک کس کو یونیورسٹی جانے کے وسائل کس کے پاس تھے؟ سرکاری تو یونیورسٹیاں تھیں اتنی کم, اور الحمدللہ اس والی حکومت نے تو آتے ہی HEC کا پورا بجٹ ہی کینسل کر دیا. تو اب انلیس کے, اب میرے والد صاحب ڈاکٹر ہیں, لیکن میرا تعلق بھی ایک چھوٹے شہر سے, ایبٹ آباد سے ہے. اور جب آپ چھوٹے شہروں کے اندر یہی ہوتا ہے, اگر آپ برسری روزگار بھی ہوں تو بھی آپ لوور مڈل کلاس ہی ہوتے ہیں. تو میرا تمام پرائیویٹ یونیورسٹیز میں بھی ایڈمیشن ہو گیا, لیکن میں کہیں نہیں جا سکتی تھی, اس لیے میں سرکاری میڈیکل اسکول گئی, جو کہ بہت میرے لیے اعزاز کی بات تھی. لیکن اس زمانے میں مجھے آپ پڑھتے 2008 میں میرا جب داخلہ ہوا تو نسٹ کی جو میری فیس کا میرا آیا تھا کہ اگر آپ آئیں گی تو آپ نے جوائن کرنا ہے, تو پہلے سیمسٹر کا میرے خیال سے ₹1,00,000 سے اوپر تھا. اور پھر ہر سیمسٹر کی فیس جو تھی وہ 80,000 تھی کہ 60,000 تھی. اور یہ زیادہ لوگوں کو کچھ بھی نہیں تھی, بیکاز اب تو سیمسٹر کی 10-12 لاکھ میں. لیکن ہم اس زمانے میں وہ 60 سے 80 ہزار روپیہ صرف ٹیوشن فی افورڈ نہیں کر سکتے تھے. اس کے اوپر ہاسٹل کا خرچہ الگ, میس کا خرچہ الگ. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ پاکستان کے اندر ہائی ایجوکیشن, یونیورسٹی ایجوکیشن تک سب کے لیے فری ہونی چاہیے. کمیونٹی کالج والا کانسیپٹ کہ آپ کا جہاں کا ڈومیسائل ہے, آپ کو اس علاقے کے اندر ایک بہترین سا کمیونٹی کالج ہو, اس کو بہت اچھے طریقے سے فرنش کیا جائے. ایک چھوٹی سی مثال یہاں پہ دوں گی, ہم لوگ ہمیشہ اسپین کی بات کرتے ہیں, قردبہ کی بات کرتے ہیں, مراکش کی بات کرتے ہیں اسلام کے حوالے سے. انفیکٹ آپ کو یاد ہوگا 7ویں 8ویں جماعت کے اندر ہمارے یہاں مسلمان سائنسدانوں کی ایک فہرست ہوتی ہے. کبھی آپ نے غور کیا ایک ہی سائنسدان کیمیا بھی کرتا ہے, فلسفہ بھی کرتا ہے, دینیات بھی کرتا ہے, موسیقی بھی کرتا ہے. قردبہ کی مساجد کے اندر ہر کسی کو اجازت تھی آنے کی, وہاں شعر و شاعری ہوتی تھی, وہاں بحث و مباحثہ ہوتا تھا. آج کل ہمارے یہاں ہم نے مسجد کے باہر بڑا بڑا سائن لگا دیا ہوتا ہے کسی کا داخل ہونا منع نہیں ہے, اور اگر چھوٹے بچے مسجد ساتھ چلے جائیں تو ان کو تھپڑ مار کے پیچھے والی صف کے اندر کھڑا کیا جاتا ہے. ہم نے مسجد کو ایک عبادت گاہ بنا دی, اور عبادت بھی صرف ایک فقہ کی ایک طریقے کے مطابق, جبکہ وہ ایک کمیونٹی کی سپیس تھی. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہمیں اسی ماڈل کے اوپر دوبارہ اپنی ہائی ایجوکیشن کو ری انویگریٹ کرنے کی ضرورت ہے, جہاں لوگوں کے اندر صرف ڈگریاں نہ بانٹی جائیں, اور وہ بھی اس لیے تکنیکی ڈگریاں تاکہ وہ کوئی پیشہ کر سکیں, بلکہ تعلیم, جاننا, غور کرنا, فکر کرنا, جو کہ مومن کی میراث ہے, اس بنیاد کے اوپر ہم ہائر ایجوکیشن کو دوبارہ باٹمز اپ کھڑا کریں. سو اف آئی واز دا پرائم منسٹر, مائی فرسٹ فوکس وڈ ہیو بین ہائر ایجوکیشن, فری ہائر ایجوکیشن فار آل سٹیزنز آف پاکستان. اور میں سمجھتی ہوں کہ چینج آپ کے اندر سے آتا ہے.
If you want to see change, you have to bring change. You have to Thank you bring so much, change. Anam Khalid, for coming, and thank you, Dr. Moiz Aman. I hope कि आपका दिन अच्छा गुजरे. Stay well and अच्छा खाइएगा, अच्छा पीजिएगा और दिन अच्छे से गुजारिएगा. इसी के साथ हम चलते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब. देखते हैं कि हमारे साथ अगले सेगमेंट में कौन सी गेस्ट मौजूद होंगी. लेकिन अगले सेगमेंट की जानिब बढ़ेंगे, चलेंगे छोटे से ब्रेक के बाद. कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा. वेलकम बैक. आप देख रहे हैं रोही एट 10. ब्रेक के बाद हम आ चुके हैं वापस एक दफा फिर से प्रोग्राम में. आपको खुशामदीद कहते हैं. 8 मार्च है आज, बहुत बड़ा दिन है, खवातीन का आलमी दिन है. इंटरनेशनल वुमेन्स डे आज दुनिया भर में सेलिब्रेट किया जा रहा है और हमारे सेट पर भी सेलिब्रेट किया जा रहा है. और हमारे साथ जो गेस्ट इस सेगमेंट में मौजूद है, मैं उनका तारुफ करवाती चलूं. फातिमा शेख, ट्रेनी पायलट, मुल्तान फ्लाइंग क्लब. इनसे मिलने के लिए, बात करने के लिए वैसे तो मैं बहुत एक्साइटेड थी और अब जब ये मेरे सामने बैठी है तो आई वुड लव टू इंट्रोड्यूस. इनके बारे में बताना चाहूंगी. इन्होंने 19 फरवरी 2022 इसी साल फातिमा शेख ने एज अ स्टूडेंट पायलट बगैर किसी इंस्ट्रक्टर के, बगैर सेफ्टी पायलट के अपनी पहली सोलो नैव की थी. वाओ. अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक ठाक है, खैरियत से? वेलकम टू द शो. थैंक यू सो मच. आई एम सरप्राइज्ड बिकॉज अब ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है. इसके हवाले से मजीद भी आपसे जानेंगे और सबसे पहले तो हैप्पी वुमेन्स डे टू यू. सेम टू यू. हमें बस तौफीक भी दें कि हमें इस डे पे अमल भी करना चाहिए. बिल्कुल. क्योंकि देखिए यहाँ पर हमारे सिटीज़ में जो सिविलाइज्ड जगह हैं वहाँ पर तो हम लोग इस चीज़ को फॉलो कर रहे हैं, बट रूरल एरियाज़ में ये कोई चीज़ नहीं है. उनको तो पता भी नहीं होगा कि आज दिन कौन सा है और उनको उनके राइट्स का ही नहीं पता. एग्जैक्टली. मेन चीज़ ये है कि अवेयरनेस बहुत कम है और इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हमें अवेयरनेस फैलानी चाहिए हर जगह, उनको इस चीज़ से आगाह करना चाहिए. बिल्कुल ठीक. फातिमा शेख से बात होगी इनके एक्सपीरियंस के हवाले से, इनके गोल्स के हवाले से और इनकी लाइफ कैसी चल रही है अभी एज अ स्टूडेंट पायलट, हम जानने की कोशिश करेंगे. और दूसरे मेहमान हमारे साथ, मैं कहती हूँ कि हरदिल अजीज, हमारी फेवरेट पर्सनालिटी ज़हरा सज्जाद जैदी साहिबा, वुमेन सोशल एक्टिविस्ट. अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? हैप्पी वुमेन्स डे. सेम टू यू. ठीक ठाक है, खैरियत है, तबीयत ठीक है? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह. सबसे पहले तो मुझे बताएं आज के दिन के हवाले से सबसे पहला पैगाम देखने वालों को. पहले तो मुबारकबाद. ये चूंकि इंटरनेशनल सतह पे मनाया जा रहा है, हमारे मुस्लिम ममालिक में भी जिन्होंने इसके ऊपर दस्तखत किए हैं जी, उन तमाम खवातीन को, और स्पेशली पाकिस्तान में जो देही इलाकों में रहने वाली खवातीन हैं, मुख्तलिफ कैटेगरीज में, किसान हैं, ट्रांसजेंडर हैं और भट्टा मजदूर खवातीन हैं, देही खवातीन हैं हमारी, और जो अर्बन एरियाज़ में हमारी मुख्तलिफ शोबाजात में खवातीन काम कर रही हैं. मेरा सलाम उनको और मेरी बहुत सारी दिली मुबारकबाद उनको आज के दिन के हवाले से. बहुत खूब. अभी हम बात को कंटिन्यू करेंगे, हमारी जो गुफ्तगू है इसको जारी रखेंगे. बहुत सारी चीजें हमने जानी है खवातीन के हुकूक के हवाले से और फातिमा भी हमारे साथ मौजूद है, इनके एक्सपीरियंस के हवाले से बात करेंगे. लेकिन सबसे पहले सेहत को कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते, सेहत पे किसी किस्म का कॉम्प्रोमाइज काबिल कबूल नहीं है. तो पहले चलते अपने हेल्थ सेगमेंट की जानिब, जो कि हेल्थ टिप्स और सेहत के हवाले से कुछ बात करते हैं. जी, पिछले कुछ दिनों से हम फलों की बात कर रहे थे, फलों के तिब्बी फवाइद के हवाले से बात कर रहे थे कि फल किस तरीके से हमारी सेहत के लिए, हमारी हेल्थ के लिए बेनिफिशियल साबित हो सकते हैं, मुफीद साबित हो सकते हैं. तो आज हमने सब्जी पिक की है जो कि है चुकंदर. चुकंदर का शुमार जड़ों वाली मीठी सब्जियों में होता है और आमतौर पर तो वैसे मैं भी इसको सलाद में शामिल करके खा लेती हूँ, बिकॉज मुझे ये कहा जाता है, बार बार रिमाइंडर दिया जाता है कि आयरन की कमी को पूरा करने के लिए चुकंदर से बेहतरीन चीज कोई नहीं हो सकती. सलाद से लेकर जूस तक का जो सफर है इसका, वो उसको काफी पसंद किया जाता है. तिब्बी फवाइद के हवाले से बात करें तो सबसे पहला पॉइंट मैं ऐड करना चाहूंगी ब्लड प्रेशर का, जो कि मैं आपको डे 1 से बताती आ रही हूं इस सेगमेंट में कि ब्लड प्रेशर मैं समझती हूं कि कॉमन इशू है, एक कांस्टेंट मसला है और हमेशा इस हवाले से कॉन्शियसनेस दिखाई जाती है, कंसर्न दिखाया जाता है कि क्या खाना है और क्या नहीं खाना, कौन सी डाइट लेनी है, कौन सी चीज डाइट में स्किप करनी है. तो आपके ब्लड प्रेशर के लिए भी ये काफी मुफीद है, आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने के लिए बहुत मुफीद है. नाइट्रेट से भरपूर सब्जी है ये, जो हजम होने के बाद नाइट्रिक ऑक्साइड में तब्दील हो जाती है और खून की शरियानों को फैलने में मदद देती है. जिस्मानी तवानाई की बात करें और सुस्ती की बात करें, काहिली की बात करें, तो ये तो मेरा भी एक बहुत बड़ा मसला है. हर किसी का ही होता है कि सुस्ती हो जाती है, आप काम करें या ना करें, लेकिन कुछ दिन ऐसे होते हैं जब आप एक्टिव नहीं फील कर पा रहे. इवन इफ यू वांट टू, आप अलर्ट या
एक्टिव नहीं फील कर पाते। तो जिस्मानी तवानाई के लिए चुकंदर बहुत अहम है। मसल को ऑक्सीजन फराहम करती है और दिमाग को भी ज्यादा ऑक्सीजन पहुंचाती है। जब आपको ये लगे कि आज चिड़चिड़ापन है, मूड अच्छा नहीं है, तब ऐसा होता है कि हमारी बॉडी को ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही होती, हमारे माइंड तक ऑक्सीजन नहीं पहुंच पा रही, तो ऐसी चीजों का, ऐसी सब्जियों का, ऐसे फलों का इस्तेमाल करें जो कि हमारी बॉडी के लिए मुफीद हो। 1 कप चुकंदर में 3.5 ग्राम फाइबर होती है और मैं डे 1 से आपको कॉन्स्टेंटली ये बताती आ रही हूँ कि हमारे जिस्म को फाइबर्स की शदीद जरूरत होती है। अगर हमने कॉन्स्टिपेशन से बचना है और इस किस्म के बाकी अमराज को कंट्रोल करना है, बचना है, इनके रिस्क को कम करना है, तो ऐसे फलों, ऐसी सब्जियों का इस्तेमाल करें जो कि फाइबर से भरपूर हों। कब्ज की रोकथाम में भी मदद देती है, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है, जानलेवा अमराज से तहफ़्फ़ुज़ मिलता है अगर आप रोजाना चुकंदर का इस्तेमाल करें। और प्रेग्नेंट खवातीन जिनको हम कभी भी इग्नोर नहीं कर सकते, उनकी हेल्थ को हम कभी भी उनकी हेल्थ पे कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते, तो उनके लिए भी ये सब्जी बहुत अहम है। इसी के साथ मैंने आपको पहले भी बताया कि आयरन की कमी को पूरी करती है और हमारे डाइजेशन के लिए भी बेहतरीन है। बहुत बड़ा मसला सामने आता है कि जी डाइजेशन के इश्यूज हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम सही से काम नहीं कर रहा, खाना खा रहे हैं तो मसला आ रहा है कि खाना जो है वो ऐसा लगता है कि वॉमिट फील हो रही है। आपने खाना खाया है, डाइजेशन अच्छी करनी है तो चुकंदर का जरूर इस्तेमाल करें। आई होप कि ये सेगमेंट आपके लिए फायदेमंद रहा होगा। हम चलते हैं अपने डिस्कशन की जानिब। हम बताती चलूं आपको दोबारा से, फातिमा शेख हमारे साथ मौजूद है, ट्रेनी पायलट मुल्तान फ्लाइंग क्लब। सबसे पहले इनके एक्सपीरियंस के हवाले से जानते हैं कि अब तक आपका एक्सपीरियंस कितना हो गया, कितना टाइम हो गया आपको इसमें इन हुए हुए और अब तक क्या क्या सीख लिया? जी अल्हम्दुलिल्लाह से मुझे ऑलमोस्ट 1 साल हो गए ठीक फील्ड को ज्वाइन किए हुए और मेरे ऑलमोस्ट 60 आवर्स हो गए टोटल। हमने 190 आवर्स करने होते हैं। तो मैंने 50th आवर पे अपनी सोलो नैव की थी जो मुल्तान से भावलपुर मैंने की थी विदाउट एनी सेफ्टी इंस्ट्रक्टर पायलट। तो ये था कि आपने बगैर सेफ्टी इंस्ट्रक्टर पायलट के करना था या इट वाज योर चॉइस? ये एक्चुअली ना इंटरनेशनल स्टैंडर्ड को फॉलो करता है हमारा क्लब और उसी के बेसिस पे आई एम द फर्स्ट फीमेल पायलट टू डू दिस सोलो नैव। आज तक किसी और फीमेल पायलट ने विदाउट सेफ्टी इंस्ट्रक्टर पायलट सोलो नैव नहीं की, तो आई एम द फर्स्ट वन एट द यंगेस्ट एज। तो मैंने ये किया अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने मुझे ये इज्जत बख्शी है और मेरा एक बहुत फर्म फेथ है कि वतुइज़्ज़ु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा, कि अल्लाह ताला जिसे चाहे इज्जत देते हैं और मैं अल्लाह की बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे इस काबिल समझा और मुझे इतनी इज्जत दी। बिल्कुल, और हम भी शुक्रगुजार हैं कि आज आपने हमें टाइम दिया है। ऑब्वियसली आपकी रूटीन हेक्टिक तो होगी, आपका स्केड्यूल हेक्टिक तो होगा, विच इज वेरी क्लियर। क्लब भी जाना आपने ठीक है। अच्छा, मुझे अब सबसे पहले तो फातिमा आप ये बताएं, जब आप छोटी थी, वैसे तो आप बड़ी यंग है अभी भी माशाल्लाह, लेकिन द चाइल्डहुड, आई एम टॉकिंग अबाउट बचपन, क्या गोल था? फातिमा ने क्या सोचा था अपने बारे में? मैंने पायलट का बिल्कुल नहीं सोचा हुआ था, मेरा कोई आइडिया नहीं था। ठीक है, मेरा डॉक्टर बनने का प्लान था। ओके। और मेरी मदर की भी ये विश थी कि मैं डॉक्टर बनूं। बट देन 10th स्टैंडर्ड में आई रियलाइज्ड कि 80% जो फीमेल्स होती हैं वो मेडिकल को अपना प्रोफेशन चूज करती हैं कि ये सेफ प्रोफेशन है, बाकी किसी प्रोफेशन को इतना अच्छा नहीं समझा जाता कि फीमेल्स उसमें नहीं जा सकती। सो आई वॉन्टेड टू प्रूव दिस रॉन्ग। फीमेल्स हर फील्ड में जा सकती हैं, हर फील्ड में अपना नाम कमा सकती हैं। और जहाँ तक मेरा ख्याल है, यहाँ पर तो देखिए मैं फिर वही अपनी बात रिपीट करूँगी, हमें यहाँ पर तो फिर पता है सिटीज़ में हमारे पास इंटरनेट है, सब कुछ एक्सेस है, हमें पता है कि हमारे पास कौन कौन सी फील्ड्स हैं। वहाँ रूरल एरियाज़ में बस उन्होंने मैट्रिक कर लिया एंड दैट्स इट, उनको आगे कोई एजुकेशन का पता ही नहीं है, अवेयरनेस ही नहीं है। तो मैं ये भी चाहती थी कि मैं इस फील्ड को चूज़ करके लोगों में ये अवेयरनेस करूँ कि फीमेल्स कोई भी फील्ड सेलेक्ट कर सकती हैं, वो अपने आप को प्रूव कर सकती हैं, जरूरी नहीं है कि उनका मेडिकल ही सिर्फ प्रोफेशन है। बिल्कुल। तो मुझे ये बताएं कि मुल्तान फ्लाइंग क्लब को आपने कैसे ज्वाइन किया था? मैंने ऑलमोस्ट 1 साल पहले ज्वाइन किया था और वहाँ पर अभी तक कोई फीमेल पायलट नहीं थी। ठीक। आई वॉज द फर्स्ट वन आफ्टर 26 ईयर्स। आफ्टर 26 ईयर्स यू वर द फर्स्ट वन? यस। और मेरी एक बैचमेट भी थी, तो हम दोनों ने 1 साल पहले ज्वाइन किया था और तब से फिर और भी फीमेल स्टूडेंट्स पायलट आ रही हैं। ठीक है फातिमा, आज आप हमारे साथ मौजूद हैं ही, तो आवाम को आपने ब्रीफली ये एक्सप्लेन करना है कि व्हाट इज द प्रोसीजर, क्या प्रोसीजर है जिसके तहत आप अपना ये ख्वाब, ये गोल पूरा कर सकते हैं? व्हाट वुड बी द फर्स्ट स्टेप? जी, जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है वो हमारी इंटरमीडिएट है, उसके बाद हम लोग ये ज्वाइन कर सकते हैं। जी, ये बेसिकली एक फ्लाइंग कोर्स होता है जिसका 2 साल का 2 साल का इसका टेन्योर होता है मेन, और उसके बाद हम लोगों ने ऑलमोस्ट 190 आवर्स कंप्लीट करने होते हैं 2 साल के अंदर अंदर। मेन इसके 2 लाइसेंस होते हैं, जो एक फर्स्ट आता है हमारा स्टूडेंट पायलट लाइसेंस, जिसके बाद हमारी फ्लाइंग स्टार्ट होती है। उसके बाद एक होता है प्राइवेट पायलट लाइसेंस। जब हमारा वो लाइसेंस आता है तो हम सोलो फ्लाई कर सकते हैं कहीं भी, दैट्स आवर प्राइवेट पायलट लाइसेंस। ठीक है। उसके बाद अगर हमने कमर्शियल फील्ड ज्वाइन करनी है जैसे एयरलाइंस में,
تو اس کے لیے وہ ہوتا ہے CPL, کمرشل پائلٹ لائسنس. اس طرح سے 3 لائسنس. ٹھیک ہے, تو آپ کا کیا پلان ہے؟ جی انشاءاللہ میں CPL کروں گی, کمرشل پائلٹ لائسنس. واو ماشاءاللہ. کیا کہیں گی آپ ان کے بارے میں؟ اتنی ینگ, دا ینگیسٹ ون, مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا ابھی تک. مطلب بہت ہائیلی اپریشیٹڈ. جتنا اس کی تعریف کی جائے, جتنا میں سمجھتی ہوں کہ یہ بھی ایک اسٹرگل ہے. ہر خاتون اپنی زندگی میں ہر خاتون, ہر مرد, ہر انسان اپنی زندگی میں اسٹرگل سے گزرتا ہے. ہر چیز چیلنجنگ ہوتی ہے, لائف ایٹ ٹائمز چیلنجنگ ہو جاتی ہے. تو کیا کہیں گے ان کی اس کوشش کے بارے میں؟ میں پہلے تو بہت ساری مبارکباد آج کے دن کے حوالے سے ان کو دوں گی, اور یہ پاکستان کی ترقی ہے, یہ ویمن امپاورمنٹ. ٹھیک ہے, ہماری ینگسٹر یوتھ جو ہے وہ آنے والا کل, اور یہ آنے والا کل آ چکا ہے. بالکل, ظاہر ہے کہ انہوں نے جتنی محنت کی, اسٹرگل کی, ارادہ نہیں تھا, لیکن یہ ہے کہ اس طرف آ گئیں, اور پھر آئیں تو چھا گئیں اور محنت بھی کی. اور میں ان کے والدین کو اپریشیٹ کرتی ہوں, اور ان کے لیے میری دعائیں ہیں کہ آئندہ آنے والا وقت میں جیسے انہوں نے کہا کہ رورل ایریاز کی جو عورتیں ہیں اس کے لیے یہ کام کرنا چاہتی ہیں, تو یہ بڑی خوش آئند بات ہے. سوچ میں بڑی میں سمجھتی ہوں کہ ایک تبدیلی جس کو ہم کہہ سکتے ہیں, سوچ جو ہے وہ بڑی مثبت ہے پاکستان کی عورتوں کے لیے. حالانکہ بچی ہیں ظاہر ہے, اور یہ آگے محنت کریں گی تو ہمارے لیے, میں سمجھتی ہوں کہ مریم مختار کا نام ہم بڑے ادب سے لیتے ہیں, اور آج کے دن ہمیں لینا بھی چاہیے. بالکل لینا چاہیے. ان کی بھی اسٹرگل تھی, اور جتنی بھی پائلٹ خواتین ہیں, یا جتنی آرمی میں ہماری خواتین ہیں, یا جنہوں نے آسکر ایوارڈز لیے ہیں, جنہوں نے باہر کی ملکوں میں اپنا ایک نام پیدا کیا ہے, ایجوکیشن کے حوالے سے, سائنس کے حوالے سے, ٹیکنالوجی کے حوالے سے. اور عرفہ کریم کا نام ضرور لوں گی کہ وہ بھی بچی تھی وہ, لیکن اس نے بڑا نام پیدا کیا, مرنے کے بعد بھی اس کا نام ہم بڑے فخر سے لیتے ہیں. تو یہ وہ نام ہیں کہ جو ہمارے لیے میں سمجھتی ہوں کہ ایسٹ ہیں, ایک اثاثہ ہیں پاکستان کی ترقی میں, باعث فخر ہیں. اور اسی طریقے سے جو پاکستان کے اندر مختلف شعبہ جات کے اندر خواتین کام کر رہی ہیں, مشکلات ضرور ہیں, ہر شعبے میں مشکلات ہیں. یہ نہیں کہ صرف رورل ایریاز میں ہیں, اربن میں بھی ہیں, کہ جب ایک عورت کا بچہ چھوٹا ہوتا ہے, اور ڈے کیئر سینٹرز بھی ہمارے نہیں ہیں, اس کے اوپر بھی بات کریں گے ہم, تو اس کے باوجود ماں جو ہے وہ اپنی سروس پہ جاتی ہے, وہ اپنا وہ کام بھی کرتی ہے, اپنے بچے کو بھی سنبھالتی ہے. تو میں آج کے دن ان عورتوں کو بھی اپریشیٹ کروں گی کہ جو مختلف حوالوں سے تشدد کا نشانہ بنی, غیرت کے نام پہ قتل ہوئی, کیونکہ میرا شعبہ یہی ہے, وائلنس اگینسٹ ویمن, جس کے مختلف شعبہ جات پہ میں ہوں. تو میں آج کے دن ان عورتوں کو بھی خراج تحسین پیش کروں گی کہ جن کو بغیر کسی شک کی بنا پہ مارا گیا, اور وہ نشانہ بنی اس کا. اور ان کو اپریشیٹ کروں گی جو اس وقت پاکستان کے اندر مختلف شعبہ جات میں کام کر رہے ہیں. محترمہ بے نظیر بھٹو کا نام, ظاہر ہے کہ پہلی پاکستانی مسلم خاتون کے جو وزیر اعظم بنی, اور وہ بھی پاکستان سے. تو اسی طرح سے بہت سارے نام ہیں, بہت سارے نام ہیں, لسٹ ہے ہمارے پاس لسٹ ہے. ہمارے پاس لسٹ اسلام کی بھی موجود ہے, ہمارے پاس لسٹ جنہوں نے پاکستان بننے کے بعد, محترمہ فاطمہ جناح, رانا لیاقت علی خان, اسی طرح سے بہت ساری ان خواتین نے جو حصہ لیا پاکستان کی ترقی اور جد و جہد کی اس میں, اور پاکستان کی عورتوں کے لیے کام کیا, آج کے دن ان کو بھی خراج ہے. بالکل. اور اگر ہم اپنی موسیقی کی بات کریں, موسیقی کی دنیا ہے, میک اپ کی دنیا ہے, تو میں سمجھتی ہوں کہ بڑے بڑے نام ہیں. بالکل بڑے, ملکہ ترنم نور جہاں کا نام, جن کو بہت بڑا خطاب ملا, یقیناً ایک ورلڈ لیول پہ بھی وہ ایک بہت بڑی گلوکارہ, اور ہمارے لیے ایک اثاثہ. بالکل یہ ہمارا ایسٹ ہے, بے شک دنیا میں انہوں نے ایک نام پیدا کیا, اس میں کوئی شک نہیں. اور اسی طرح سے بہت کوئی بھی میدان ہو, زندگی کا کوئی بھی شعبہ ہو, خواتین دیکھ رہے کہ ہماری پہلی جسٹس خاتون عائشہ ملک, آج ہم ان کو بھی خراج عقیدت پیش کریں گے کہ پہلی جسٹس جو ہے ان کو تعینات کیا گیا. یہ بڑی بات ہے, میں سمجھتی ہوں بہت بڑی بات ہے. وکلا کی تعداد پہلے بہت کم تھی, آئی ایم آلسو لائر, تو اب وکلا کی تعداد آپ دیکھیں کہ بہت بڑی ہے. اچھا آپ, ابھی بات ہو رہی تھی کہ کچھ خواتین ہیں ایسی, یعنی اگر ہم دیہی علاقوں کی بات کر ہی رہے ہیں, بیکاز آئی تھنک آج کے دن پہ کرنی بھی چاہیے, اویئرنیس کی کمی ہے, تو آپ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ڈسکشن سے نہیں سمجھا پاتے کہ آپ اپنے لیے سٹینڈ لیں. آپ کب تک کہہ رہے ہیں اپنے لیے سٹینڈ لیں, جب تک ان کو یہ چیز بتائی ہی نہیں گئی, ان کے اندر یہ چیز ہے ہی نہیں, ان کو پتہ ہی نہیں کہ سٹینڈ لینے کا کانسیپٹ کیا ہے. ان کو لگتا ہے کہ زندگی بس یہی ہے, چاہے وہ آپریشن ہو,
किसी किस्म का वायलेंस हो, किसी भी किस्म का हो, वो समझेंगी कि यही जिंदगी है, बस यही जिंदगी है। और वो मायूसी के साथ जो उनका चेहरा होता है, जो उनकी निगाहों में एक उदासी होती है, वो हम फील कर पाते, लेकिन वो अपने लिए स्टैंड नहीं ले पाती। तो आप क्या समझती हैं कि क्या कहाँ कमी रह गई है? ये बहुत ही वैलिड क्वेश्चन आज के दिन के हवाले से। जब लड़की को हम ब्याह के देते हैं ना, जी, हमारे यहाँ बुजुर्गों ने, पिदरशाही माशरा है पाकिस्तान के अंदर अभी भी, जी, हमने वो कॉन्सेप्ट उस लड़की के ज़हन में डाल दिया होता है कि तुम यहाँ से जा रही, तुम्हारी डोली यहाँ से जा रही है, तुम्हारा जनाजा अब ससुराल से ही निकलेगा। कितनी तल्ख बात है। हमारे साथ एक कॉलर है, हम उनको ले लेते हैं पहले। सहरिश मुल्तान से। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र जी। सबसे पहले तो आज का दिन हैप्पी वुमेन्स डे टू यू। कैसी हैं? ठीक ठाक हैं? खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र जी। हैप्पी वुमेन्स डे टू यू। और ज़ाहिर मैं कॉल देख रही थी, टीवी देख रही थी, तो मेरी बहुत मोहसिना, मेरी उस्ताद, मेरी बहुत दिल के करीब मेरी जोरा सिजाद जैदी मुझे नजर आई, तो मेरा दिल किया कि मैंने कॉल करूं, तो मैं आज का दिन विश करूं। और ये वाकई हमारी मुल्तान की ख्वातीन के लिए एक बहुत बड़ा जैसे कहते हैं ना पावर है ख्वातीन के लिए, खास तौर से हमने से सीखा है। और मैं चाहती हूँ कि आपा जाती कैसी है आपा? जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ। सहरिश आप कैसी हैं? आपको भी आज का दिन बहुत बहुत मुबारक हो। बेहद शुक्रिया, आपने मुझसे सीखा और मैंने आपसे भी सीखा। ये सीखने हर इंसान कुछ ना कुछ किसी से सीखता है। नहीं अब्बा नहीं, आप मुझे गुनाहगार नहीं करें, हम तो आपसे सीख रहे हैं और इंशाल्लाह आगे भी मैं सीखूंगी। मैं जब भी कभी किसी ट्रबल में आती हूँ तो आप मुझे आप भी खवातीन। बहुत शुक्रिया सहरिश, आपका बहुत शुक्रिया, आप प्रोग्राम में शामिल हुई, आपने कॉल की। अच्छा आपा, हम बात कर रहे थे उन खवातीन की जिनको नहीं मालूम कि स्टैंड लेना क्या होता है या किस जगह पर अपने लिए स्टैंड लेना है। जी मैं उसी से कंटिन्यू करूंगी कि हम ये कॉन्सेप्ट उनके जहन में डाल देते हैं। इसमें ये कोई क्राइटेरिया नहीं है कि लड़की पढ़ी लिखी है या लड़की बहुत हाईली क्वालिफाइड है। मैं अपने घर की मिसाल दे देती हूँ आपको। जहाँ मैंने बेटी का रिश्ता किया, सबसे छोटी का, मैं कहती हूँ ये मुझे बात करनी चाहिए इस प्लेटफॉर्म की। बिल्कुल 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 कि जब उसने एमफिल किया और उसने मुझे ये कहा था कि मामा जिस वक्त मेरी आप शादी तो रिश्तेदारों में कर रही हैं, आपने जो 18 कॉलम है जिसमें औरत को तलाक का हक तफवीज़ किया गया है, और ये निकाहनामा 1961 अयूब खान के दौर में बना था, मुस्लिम फैमिली लॉज ऑर्डिनेंस 1800 कुछ के हवाले से, और वो तमाम जो हमारे मसालिक हैं उसके ऊपर लागू है। उसमें कुछ अमेंडमेंट्स हुई हैं वक्त के साथ साथ, ठीक है। 18 कॉलम बहुत ज़रूरी है हमारी ख़वातीन के लिए, तो कि मुझसे इसके ऊपर ज़रूर साइन करवाना। लेकिन जिस वक्त सारे ख़ानदान के लोग बैठे, तो उन्होंने कहा कि जी ये तो फिर लड़कियां जब जज्बाती हो जाती हैं तो वो फिर ये हक मांगती हैं। हाँ जी। लेकिन मैं आई एम आल्सो लॉयर, मेरे पास ऐसे 2-3 केसेस आए हैं जिसमें उन्होंने कहा कि जब हमें हक दिया गया तो फिर हक का इस्तेमाल भी तो करने देना। ये स्टेट की भी जिम्मेदारी, अदारों की, और सबसे पहले घर की ससुराल की जिम्मेदारी। तो उसमें उसको क्रॉस कर दिया जाता है। उसके निकाहनामे पे भी इसको क्रॉस किया गया। तो बाद में उसने जब रियलाइज किया, उसको देखा उसने, तो उसने कहा कि ये तो गलती है कि मैंने जेंडर में एमफिल किया और मुझे इसके ऊपर दस्तखत भी नहीं करने दिए गए, मुझे इसको टिक मार्क नहीं करने दिया गया। तो हम में ये चीज़ें, मैंने अपने घर से मिसाल दे दी आपको। तो गांव की सतह पे जब लड़कियां या शहर की सतह पे लड़कियों को मारा पीटा जाता है और वालिदैन उनको ये कहते हैं कि तुम घर बसाओ, तुम बच्चों को तुम्हारे देखो, बच्चे तुम हैं, अपने तुम्हारे बच्चे होगा? हैं, तुम आगे तुम कहाँ जाओगी, चाहे वो जितनी पढ़ी लिखी है या पढ़ी लिखी नहीं भी है, कि हम ये कह के उसको एक तरीके से उस आगे बैरियर्स जो हैं हम लोग खुद पैदा करते हैं। बिल्कुल। खानदान के लेवल पे भी आप वुमेन प्रोटेक्शन सेंटर में चली जाएं, वायलेंस अगेंस्ट वुमेन सेंटर, वहाँ पे आप ले जाती हैं। शेल्टर होम्स बने हुए हैं, उसके शोभाजात काम कर रहे हैं। लेकिन बाद में आने का भी तो एक रास्ता होता है ना, कि तुम वहाँ गई क्यों थी। इसलिए कि ये तो हमारी समझने के ख़ानदान में वो हो गया, हमारी बेइज्जती हो गई इसमें कि तुम उस सेंटर हमारी में इज्जत पे बात आ गई। हमारी इज्जत के ऊपर बात है। ये मैं आम औरतों की बात कर रही हूँ एज ए लॉयर, जब मैं डील करती हूँ उसको। तो मैं ये कहती हूँ कि जब इस्लाम ने
खातून को, ख़वातीन को ये हकूक़ दिए हैं, ठीक है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी जनाब फातिमा-तुज़-ज़हरा का जब अक़द मौला अली से हो रहा था तो आपने भी अपनी बेटी से ज़रूर राय ली थी, जिसमें उनके सर को उन्होंने जुम्बश दी थी कि हाँ हो जाए। तो हम बगैर पूछे हुए भी लड़कियों के फैसला साजियां खुद कर देते हैं। हम पंचायती फैसलों में उनको दे दी, हम विन्नी कर देते हैं। उसमें कॉन्सेप्ट कुछ कम हुआ है कि अदारे काम कर रहे हैं। हाँ जी। और उसमें रिस्ट्रिक्शंस हैं, हुकूमत की तरफ से भी कानून साजी कुछ ऐसी की गई है कि जिसमें रिस्ट्रिक्शंस हैं। ठीक है, आप हम बात करेंगे आपसे अभी थोड़ी देर बाद रियासत की क्या जिम्मेदारी है, एक इंडिविजुअल की क्या जिम्मेदारी है, रियासत की क्या जिम्मेदारी है। कानून है, इम्प्लीमेंटेशन नहीं है, क्या कोई अमेंडमेंट्स हुई हैं, कोई चेंजेस आई हैं, इस हवाले से बात करेंगे। फातिमा शेख के जाने मूव करते हैं। स्टूडेंट पायलट, और बात कर रहे थे हम आपके गोल्स के हवाले से कि आपने आगना है। मुझे सबसे पहले तो ये बताएं, इस सफर का आगाज किया आपने, आगाज से पहले आपकी फैमिली की क्या ओपिनियन था, क्या सिचुएशन थी, किसी किस्म का चैलेंज फेस करना पड़ा आपको कि मैं ये करना चाहती हूँ पर मुझे करने नहीं दिया जा रहा, ऐसा कुछ? नहीं, अल्लाह का शुक्र ऐसा कुछ नहीं हुआ, फैमिली की तरफ से बिल्कुल नहीं हुआ। लेकिन आपको पता है एक सोसाइटी का क्रिटिसिज्म होता है कि लड़की हो के इसने आगे जॉब करनी है, और मतलब अभी भी ये चीज़ हमारी सोसाइटी में मौजूद है, ये बिल्कुल ख़त्म नहीं हुई। तो हमें इस हवाले से भी हमें ये करनी चाहिए कोशिश कि लड़कियां जॉब करें। अगर उनकी चॉइस है, वो एक इंडिविजुअल है, उनको इस चीज़ का राइट होना चाहिए कि अगर वो जॉब करना चाह रही हैं तो वो करें। फातिमा, मुझे ये बताएं, हमने ये कॉन्सेप्ट क्यों बना लिया है, हमने इस चीज को स्टैंडर्ड क्यों बना लिया है कि कमाने वाला सिर्फ एक हो, वो मर्द? कोई भी सिचुएशन हो, वुमेन कैन नॉट गो आउट। इस पर मैं जरूर आपकी राय लेना चाहूंगी, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं रूही एट 10। ब्रेक के बाद हम आ चुके हैं वापस एक दफा फिर से प्रोग्राम में, और प्रोग्राम के इस हिस्से में आपको खुशामदीद कहते हैं। फातिमा शेख हमारे साथ मौजूद हैं, ट्रेनी पायलट मुल्तान फ्लाइंग क्लब। बात हो रही थी इस हवाले से कि जब खवातीन को रोक दिया जाता है कि जी आप जॉब नहीं कर सकती क्योंकि मर्द है, कमाने वाला है, चाहे जैसी भी सिचुएशन हो, जितनी मेस्डअप हो, आपने जॉब नहीं करनी, आपने घर संभालना है। तो क्या चीज मैटर करती है यहाँ पे? इफ यू कैन मेंटेन द बैलेंस, अगर आप बैलेंस मेंटेन कर सकती हैं तो फिर तो जॉब की जा सकती है। जी, जॉब की जा सकती है। मेरे ख्याल में हमारे माशरे में ना थोड़ी शऊर की कमी है, जो ये लोग अभी तक ये कॉन्सेप्ट चलता आ रहा है पहले से कि औरत को जॉब नहीं करनी चाहिए। मैंडेटरी नहीं है कि वो करे जॉब, इट शुड बी हर चॉइस। अगर वो चाहती हैं तो वो करें जॉब। और हम ना कहीं औरत का जो राइट्स है उनको हाईलाइट करते हुए ना हम थोड़ा सा नेगेटिव रोल में ले जाते हैं। हमारी सोसाइटी में ऐसे मर्द भी मौजूद हैं जो खुशी खुशी सपोर्ट करते हैं, बिल्कुल करते हैं, अपनी बहनों को, बेटियों को, अपनी वाइफ्स को, वो खुशी खुशी उनको इजाजत देते हैं कि हाँ आप जॉब करें। और हम आज के दिन उनको भी अप्रिशिएट करते हैं। बिल्कुल, हमें करना चाहिए। हम विमेन राइट के बारे में जहाँ बात करते हैं तो हमें ये भी बात करनी चाहिए कि ऐसे मर्द भी मौजूद हैं जो खुशी खुशी सपोर्ट करते हैं इस चीज को, वो इसके खिलाफ नहीं जाते। वैसे मैं तो समझती हूँ मेंस डे भी होना चाहिए, आपकी क्या राय है इस हवाले से? होना चाहिए। वैसे काफी मर्दों की ये शिकायत है कि जी हमारा कोई आलमी दिन क्यों नहीं होता, उस तरीके से हमारा कोई आलमी दिन क्यों नहीं सेलिब्रेट किया जाता? होना चाहिए, बिल्कुल, वो भी अपनी ख्वाहिश पूरी कर लें। क्योंकि इनकी ख्वाहिश है, तो मैं नहीं समझती कि इसमें कोई कबाहत है, होना चाहिए। आप उनका भी एक आलमी दिन हो। तो फातिमा प्लीज कंटिन्यू करें। जी, तो मैं ये कह रही थी कि हम लोगों को ना उनकी भी अच्छाई को हाईलाइट करना चाहिए। हम लोगों के ना एक ही पिक्चर बनी हुई है कि नहीं मर्द अच्छे नहीं होते, मर्द ये नहीं करते। मैं खुशी खुशी ये बताती हूँ कि मेरे फादर ने मुझे बहुत सपोर्ट किया, उन्होंने कोई इस तरह की बात नहीं की कि नहीं आपने इस फील्ड में नहीं जाना, आप कैसा प्रोफेशन चूज कर रही हो। ही वाज सो प्राउड ऑफ मी। और उनके बाद मेरी मदर ने मुझे बहुत सपोर्ट किया, मतलब मेरे भाई ने, मेरे दोस्तों ने, सब ने मुझे सपोर्ट किया। ठीक है, हमारे साथ एक कॉलर है हनीफ साहब मुल्तान से। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। प्लीज टीवी का वॉल्यूम कम कीजिएगा। टीवी का वॉल्यूम तो बंद है। ठीक है जी, प्लीज फरमाइए, कहिए। बहुत बंद है। जी जी, शुक्र है, ठीक ठाक है। मैं करना चाहता हूँ। प्लीज आपकी आवाज क्लियर नहीं है, थोड़ी सी डिस्टॉर्शन हो रही है, आप दोबारा कॉल कर सकते हैं हमें। जी फातिमा, प्लीज जारी रखिएगा अपनी बात।
بس یہی کہ مجھے میری فیملی نے بہت سپورٹ کیا، اور مطلب ہمیں نا ہر اچھی چیز کو بھی ہائی لائٹ کرنا چاہیے. جہاں ہم ویمن کے بارے میں بات کرتے ہیں، ان کے رائٹس کے بارے میں بات کرتے ہیں، تو سیکنڈ تھاٹ ہمارا یہی ہوتا ہے کہ ان کو اپریس کیا جاتا ہے. ہر جگہ ایسا نہیں ہے، ان کو بہت سپورٹ بھی کیا جاتا ہے، اور اسی سپورٹ کی وجہ سے آج میں اس پلیٹ فارم پر ہوں. بالکل. میں آپ کو اپنی بھی ایگزامپل یہاں پر دینا چاہوں گی کہ جب وین آئی واز اسٹارٹنگ دس، مطلب ایک روڈ شو سے اسٹارٹ کیا، ایوری بڈی واز کنسرنڈ، یہ کیا کر رہی ہو، یہ کیسے کرو گی، روڈ پر کیسے جا کے پروگرام کرو گی. بٹ دیر واز مائی فادر، نہیں تم کر لو گی، تو کر لے گی، مجھے پتا تو کر لے گی. وہ جو ایک اسپارک انہوں نے میرے اندر پیدا کیا نا، اینڈ آئی ڈیڈ ونڈرز، ماشاء اللہ، الحمدللہ. تو یہ چیز بہت میٹر کرتی ہے. جہاں ہم نیگیٹیوٹی، اوبیسلی ایشوز کو تو ہم اگنور نہیں کر سکتے، ایشوز کو تو ہائی لائٹ کریں گے تو سولوشن کی جانب بڑھیں گے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم آئی تھنک جہاں پر پازیٹیو کوئی چیز ہے وہاں پر اپریشیٹ کرنا بھی چاہیے. لیکن ایک پوائنٹ یہ بھی آ جاتا ہے کہ جی عورت کی عزت کرنا تو ایک کانسٹنٹ چیز ہے نا، اس پر آپ کسی قسم کی کوئی احسان تو نہیں کر سکتے کہ جی ہم کر رہے ہیں، وہ تو آپ نے کرنا ہی کرنا ہے. تو یہ ایک فیکٹر بھی آ جاتا ہے. کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ بالکل، میں یہ سمجھتی ہوں کہ کچھ قواعد و ضوابط جو ہیں جب سے اسلام وجود میں آیا، اس سے پہلے جو آپ ابھی بات کر اس کے اوپر کہ پیدا ہوتے ہی لڑکیوں کو قتل کر دیا جاتا تھا، ابھی ریسنٹ واقعہ دیکھ لیں، 7 دن کی بچی کو اسی کے باپ نے. جی اس پہ بھی آئیں گے، اس کے اوپر بھی بات کریں گے. تو مطلب وہ کانسیپٹ اس وقت کا اتنے 100 سال پہلے کا جو تھا، تو اس حوالے سے یہ ہے کہ پھر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ یہ اصول طے کیے کہ ماں بہن بیٹی کا احترام، بلکہ ایون کہ آپ تو اپنی دایا حلیمہ کا بھی بہت احترام کرتے تھے. بالکل. ایک اور دفعہ ہمیں حنیف نے کال کیا. حنیف صاحب شکریہ کال کرنے کا. السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، آپ سنائیں کیسی ہیں؟ بالکل ٹھیک. کیا کہنا چاہیں گے؟ میں ذرا سجاد جدید صاحبہ سے بات کرنا چاہوں گا، بڑے عرصے کے بعد ان کو دیکھا ہے میں نے. جی پلیز ضرور کریں بات. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ حنیف بھائی؟ خیریت؟ آپ نے پہچانا کہ نہیں؟ رفیری نصیب ہو رہا ہوں، بڑے جی بالکل بالکل، میں نے پہچان لیا. آپ کیسے ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے، بڑا اچھا وقت گزرا. آپ نے ماشاء اللہ ورک بہت کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو فائدہ دے گا. آپ جیسی خواتین جو ہے نا بہت کامیاب خواتین ہوتی ہیں، تو میرے ساتھ انہوں نے بڑے وقت میں کام کیا ہے. بڑی بیواؤں کو، بڑی بچیوں کو یقین کیا. بہت شکریہ نیف صاحب، آپ نے پروگرام میں کال کی اور زہرا صاحبہ سے بات کی. پلیز کنٹینیو کیجیے گا. جی میں اس پہ یہی کہوں گی کہ وہ تو اس وقت کا دور تھا نا. پھر یہ تو طے ہیں اصول جو ہیں ہمارے کہ ماں کا ادب کس طریقے سے، قدموں کے نیچے جنت ہے. پھر کیوں اولڈ ایج ہوم ہم نے بنا دیے ہیں؟ یہ المیہ ہے، اور یہ ایک سوالیہ نشان ہے، ریاست پہ نہیں ہے. یہ ہمارے اپنے فیملی جو سٹرکچر ہے اس کے اوپر ہے. کیوں چھوڑ کے جاتے ہیں اور واپس ملنے کے لیے بھی نہیں آتے؟ میں اولڈ ایج ہوم کی ایڈوائزری بورڈ پہ بھی ہوں. جب میں ان کی صورتحال دیکھتی ہوں تو مجھے دکھ ہوتا ہے. ساری چیزیں موجود ہیں، لیکن جب وہ یاد کرتے ہیں اپنی اس اولاد کو کہ جن کو انہوں نے جنم دیا، ان کی پرورش کی، ان کی تعلیم و تربیت کے اوپر زور دیا، اور جب بیویاں آئیں یا کوئی اس طرح کے حالات پیدا ہوئے کہ جس کو چھوڑ کے جانا پڑا ان کو، اور وہ وہاں پہ رہ رہے ہیں، تو یہ بھی ایک المیہ ہے. تو ماں بہن بیوی کا جو احترام، آپ نے بیوی کی بات کی ہے، ہمارے ہاں اکثر جو ہے بیویوں کے ساتھ اس طریقے سے سلوک نہیں کیا جاتا. مثال کے طور پر ورکنگ ویمن ہے، میں خود دیکھتی ہوں کہ وہ بچے بھی سنبھالتی ہیں، وہ گھر آ کے کھانا بھی بناتی ہیں، وہ اگلے دن کی تیاری بھی کرتی ہیں. کچھ میں سارے مردوں کی بات نہیں کروں گی، ہمارے لیے آج کے دن مرد بھی قابل احترام ہے. بالکل. میں اگر کام کرتی ہوں مردوں کے ساتھ بھی، تو مردوں نے ہی ہمیں یہ رتبہ، یہ مقام دیا ہے. میں اپنے ہسبینڈ مرحوم کی بات کروں گی کہ انہوں نے مجھے بااختیار کیا. میں وکیل بنی شادی کے بعد، اور وہ سب سے بڑی چیز اعتماد جو انہوں نے مجھے دیا. اور آگے میری بچیاں بھی پھر پڑھ لکھ کے آگے شادیاں ہو گئیں اور اس لیول پہ وہ پہنچ گئیں کہ آج جاب میں بھی ہیں. تو اس میں میاں اور بیوی دونوں کا ایک رول بنتا ہے کہ بچہ جو ہے وہ دونوں کی امانت ہے، دونوں کے لیے ایک میں سمجھتی ہوں کہ انمول تحفہ اللہ میاں نے اولاد دی ہے. تو شوہر کو بھی واپس آ کے بیوی کا ہاتھ بٹانا چاہیے،
اور سارے مرد ایسے نہیں ہیں، کچھ مرد جو ہیں اپنی بیویوں کو سپورٹ بھی کرتے ہیں، وہ کچن میں بھی کام کر لیتے ہیں، تو بیوی کو سپورٹ بھی کرتے ہیں. تو یہ بہت ضروری ہے، میں سمجھتی ہوں اس میں اسٹیٹ کا کوئی رول نہیں ہے، اس میں ہمارے گھر کی جو تعلیم و تربیت ہے اس کا بہت بڑا ایک ہاتھ ہے، اور سسرال کا ایک رول جو میں کہنا چاہتی ہوں یہاں پہ کہ میاں اور بیوی تو بہت خوش رہ رہے ہیں. اگر میاں شام کو اپنے آفس سے واپس آیا ہے اور وہ کوئی گفٹ یا کوئی چیز اپنی بیوی کے لیے لے کے آیا ہے تو میں اس میں کہتی ہوں کہ ساسوں کا دل بہت بڑا ہونا چاہیے. کچھ کا تو ہے اور کچھ کا نہیں ہے. ساس کبھی ماں نہیں بن سکتی، ماں کبھی ساس نہیں بن سکتی. یہ کانسیپٹ ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ ساس تمہاری ماں ہے، تو ایسا نہیں ہے. ساس کا اپنا ایک رول ہے، ساسیں بہت اچھی ہیں، ماں کا اپنا ایک رول ہے. تو یہ میں کہتی ہوں کہ اس میں بیلنس جو ہے وہ ہونا چاہیے اور برداشت ہونی چاہیے، حوصلہ ہونا چاہیے کہ اگر بہو گھر کے اندر آئی ہے، وہ اپنا پورا کنبہ چھوڑ کے آئی ہے، تو ہم اس کو اہمیت دیں، اس کو اس پریورٹی پہ رکھیں، اس کو پریفرنس دیں. بالکل صحیح. ٹھیک ہے، اب اپنی ڈسکشن کو جاری رکھیں گے، لیکن یہاں پر لیتے ہیں چھوٹا سا بریک. کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں روہی ایٹ 10. بریک کے بعد ہم آ چکے ہیں واپس. ایک دفعہ پھر سے پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. فاطمہ شیخ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ٹرینی پائلٹ ملتان فلائنگ کلب، اور بات کریں گے فاطمہ سے کہ انڈیپینڈنٹ ہونا آپ کی نظر میں کیا ہے؟ یہ ہمیشہ سے میری ایک وش رہی ہے کہ میں انڈیپینڈنٹ بنوں. تو الحمدللہ اب میں کوشش بھی کر رہی ہوں کہ جلد سے جلد میں اس طرف جاؤں، اور میری فیملی بھی اس چیز میں مجھے سپورٹ کر رہی ہے کہ اگر آپ کی یہ وش ہے، آپ انڈیپینڈنٹ ہونا چاہ رہی ہیں، تو آپ یہ ضرور کریں. کیونکہ اکثر ایسے ہوتا ہے کہ بیٹیوں کو اس چیز کی اجازت نہیں دی جاتی، لیکن الحمدللہ میری فیملی اس چیز میں بہت اچھی ہے اور انہوں نے مجھے ہر طریقے سے بہت سپورٹ کیا. ٹھیک ہے، تو ابھی نیکسٹ گول آپ کا یہ ہے کہ آپ نے سی پی ایل کی جانب جانا ہے؟ جی انشاءاللہ، یہ کمپلیشن کے بعد پھر جیسے ہی ایڈ آئے گی میں انشاءاللہ اپلائی کروں گی جاب کے لیے ایئر لائن میں. چلے، دیٹس ویری گڈ. تو ابھی کرنٹلی آپ ایز اے اسٹوڈنٹ ہی کتنا کچھ کر چکی ہیں؟ یہ تو آپ نے خیر بہت بڑا ایک کنٹریبیوشن میں اس کو کہوں گی، اس کو تو میں کہتی ہوں جتنا بھی اپریشیٹ کیا جائے کم ہے. بغیر انسٹرکٹر، بغیر سیفٹی پائلٹ کے یو ڈیڈ دس. کہاں سے کہاں تک تھا؟ جی میرا ملتان سے بھاولپور تھا. اٹ واز اے کمپلیٹ ٹرائنگل. میں نے ڈائریکٹ نہیں کی تھی. ملتان سے پہلے میں پنجنت گئی تھی. ٹھیک جی، پنجنت سے بھاولپور دین ملتان بیک. اس طرح سے ایک پورا ٹرائنگل تھا 150 ناٹیکل مائلز کا. ناٹیکل مائلز 1 ناٹیکل مائل جو ہوتا ہے وہ آلموسٹ 1.8 کلومیٹر ہوتا ہے. تو ایک طرح سے 300 کلومیٹرز کا یہ میں نے ڈسٹینس کور کیا تھا آلموسٹ. بفور ڈوئنگ دس آپ میں کسی قسم کا نروسنس والا ایلیمنٹ تھا؟ نہیں، میں نروس نہیں تھی بالکل بھی، ٹو بی ویری آنیسٹ. اوکے تھی بالکل، میں بالکل ٹھیک تھی، کیونکہ جہاں پر انسان تھوڑا نروس ہوتا ہے نا وہاں تھوڑا کام خراب ہونا شروع ہو جاتا ہے. اینڈ ڈیورنگ دیٹ آپ کی کیا فیلنگس تھیں؟ میں اپنے کام پہ بہت فوکسڈ تھی، کیونکہ میری یہ VFR فلائٹ تھی، یعنی ویژول ریفرنسز سے مجھے جانا تھا، تو میں اپنی اٹینشن کہیں بھی ادھر ادھر نہیں کر سکتی تھی. تو اس وجہ سے آئی واز ویری فوکسڈ ڈیورنگ مائی فلائٹ. اور پھر الحمدللہ میں نے یہ کر لیا. مجھ سے زیادہ میری فیملی ہیپی تھے، بہت خوش تھے وہ لوگ، اور میرے دوست بہت خوش تھے. ان کو تو یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ میں نے کر لیا. بہت بڑی بات ہے. جی، تو میری سسٹر اسپیشلی وہ بہت خوش تھی، کیوں وہ کہتی ہیں کہ مطلب اس کو راستے یاد نہیں ہوتے، کیونکہ اس کے زمینی راستے نہیں ہیں، یہ اوپر کے راستے یاد کرنے کے لیے. ٹھیک ہے، ویسے فاطمہ آپ گھر میں کیسی ہیں؟ مطلب یہاں تو آپ نے الرٹ رہنا ہے، ویجیلنٹ رہنا ہی ہے. اوبیسلی آپ نے بالکل الرٹ رہنا ہے، ایکٹیو رہنا ہے، آپ کی اٹینشن کہیں ڈائیورٹ نہیں ہونی چاہیے. گھر پر آپ کیسی ہیں؟ گھر پہ میں لیزی ہوں بہت. میری سسٹر اب میرڈ ہیں الحمدللہ، تو جب تک وہ تھیں تب تک تو میں بہت ہی لیزی تھی. میں مطلب اٹھ کے کوئی کام نہیں کرنا، کیونکہ پتا ہوتا ہے بڑی بہن ہے وہ کر لیں گے سب کچھ وہی کر لیں گے. پھر خیر سے جب سے وہ چلی گئی پھر مجھ پہ تھوڑی سی ذمہ داری آ گئی. تو الحمدللہ میری مما بہت اپریشیٹ کرتی ہیں مجھے اس چیز میں کہ میں اسٹڈیز کے ساتھ ساتھ اب گھر بھی سنبھال لیتی ہوں. صرف یہ نہیں ہے کہ جو بچے پڑھتے ہیں وہ گھر نہیں سنبھال سکتے، وہ کچھ کام نہیں کر سکتے، کوکنگ نہیں کر سکتے. الحمدللہ میں سب کر لیتی ہوں، سب کچھ کر لیتی ہوں. سب کر لیتی ہوں. ٹھیک ہے، سب سے اچھا آپ کھانے میں کیا بنا سکتی ہیں؟ بریانی. آپ کو ایک آنیسٹلی بات بتاؤں، مجھے کھانا بنانا نہیں آتا. میں سیکھ رہی ہوں، ایسا نہیں ہے میں سیکھ رہی ہوں، لیکن سب سے زیادہ اچھی میں چائے بنا سکتی ہوں. تو میں اپنے گھر کی چائے والی ہوں. کوئی بھی گھر پہ گیسٹ آتا ہے تو میں سب سے پہلے اعلان کیا جاتا ہے ماجبین جاؤ اتنے جو ہے نا وہ چائے بنا لو. تو آپ چائے اچھی بنا سکتی ہیں؟ جی
स्पेशली गेस्ट आते हैं कि हमने फातिमा के हाथ की चाय पीनी है, कि फातिमा के हाथ की चाय रिलेटेबल। मैं भी बिल्कुल, मेरी ऐसी सिचुएशन, ऐसी कंडीशन है घर में। ठीक है, अभी आपके जो भी आगे प्लान्स हैं उसमें फैमिली की क्या सपोर्ट है, मतलब ओके है वो भी इसमें भी? सबसे ज्यादा मेन रोल ही मेरी फैमिली प्ले कर रही है, क्योंकि उन्होंने किसी किस्म के रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाई। ठीक है। और इस चीज में मेन एलिमेंट होता है ट्रस्ट, और मैं सही में इस चीज़ पे बहुत खुश होती हूँ कि मेरी मदर को मुझ पर बहुत ट्रस्ट है, मेरी फैमिली मुझ पर बहुत ट्रस्ट करती है। इसी वजह से उन्होंने ये मेरे ऊपर छोड़ दिया कि आप अपना करियर चूज करो। ये एक बहुत बड़ी बात होती है, ये ना बच्चों को ये बस इम्प्लीमेंट किया जाता है कि आपने ये करियर चूज करना है, हाँ। ये करना है आपने, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ ऐसा कोई सीन नहीं था। उन्होंने कहा कि आपका जो दिल कर रहा है आप वो परस्यू करो। ठीक है, हमारे साथ कॉलर है सलीम मुल्तान से। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? जी शुक्र अल्लाह का मैम, ठीक है आप? जी बिल्कुल ठीक। क्या कहना चाहेंगे? मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ शेख फातिमा को, फातिमा दीन को। जी थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया आपने कॉल की प्रोग्राम में शामिल हुए। जी ज़हरा साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, हम वुमेन राइट्स के हवाले से बात कर रहे हैं। और एक आज के दिन पर अगर हम एक्सीडेंट होने वाला वाकया, एक हफ्ते की बच्ची को उसी के अपने बाप ने कत्ल कर दिया क्योंकि उसके यहाँ वो बेटी पैदा हुई। इस वाक़े को मेरे पास तो कोई अल्फाज भी नहीं है कि मैं इसके हवाले से बात क्या करूं, क्या कहूं, स्पीचलेस। ये वाकई बड़ा हौलनाक वाकया, और इस तरह के वाकयात होते रहते हैं। ये कोई नई बात नहीं है पाकिस्तान के अंदर जो है। और हम पीछे की तरफ जा रहे हैं, हम आगे की तरफ नहीं जा रहे। इट मीन्स कि हम 21वीं सदी में पाकिस्तान तरक्की याफ्ता ममालिक में शामिल होने के बावजूद भी इस लेवल पे पहुंच गई है तशद्दुद, और तशद्दुद जब बहुत ज़्यादा आगे बढ़ता है तो वो इंतहा पसंदी की तरफ जाता है। तो ये इंतहा पसंदी भी है, तशद्दुद भी है। मैंने बहुत सारे अखबारात के ऊपर आज इसकी मजम्मत की है बिल्कुल, और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया के ऊपर भी। और मैं बिल्कुल बड़े अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ता है कि वो किसी लावल्द जिनके औलाद नहीं है अपनी ये बेटी, उनको भी दे सकता था। बनिस्बत इसके कि इतना घिनौना खेल उसने खेला कि उसको मार ही दिया उसने। और आपका शायद यही वजह, ये तशद्दुद वजह है कि इस दिन को मनाया जाता है। जी बिल्कुल, मैं समझती हूँ कि आज के दिन हम इसके ऊपर भी बात करेंगे, और टाइम चूंकि मुख्तसर है कि तशद्दुद की रोकथाम होनी चाहिए। अब उसके लिए अदारे मौजूद हैं, ठीक है। इसको सजा कितनी होगी? सारी बात तो ये है कि स्टेट जो है वो इस पे किस हद तक एक्शन लेती है। जो स्टेट के तहत चलने वाले अदारे जो खवातीन के ऊपर भी काम कर रहे हैं, हमारे लिए काम कर रहे हैं, वो किस हद तक फाल हैं और किस हद तक इसके ऊपर एक्शन लेते हैं। गिरफ्तार तो उसको कर लिया, लेकिन उसका फायदा तो कोई नहीं है कि आगे उसको जो है रिलीफ फिर मिल जाएगा। हमारे यहाँ ये सिस्टम है कि रिलीफ फिर उसको मिल जाएगा। हमारे अदारे जो हैं वो उनको फाल होना चाहिए, इस हवाले से बनाए किस लिए गए हैं। तो मैं मजम्मत भी करती हूँ इस हवाले से कि ये दिन जो है इस चीज़ का तकाजा करता है कि बेटियों को एहतराम दो, उनको तालीम दो, उनको अच्छी तरबियत दो। और इस दिन की बड़ी अहमियत है, इस दिन की बड़ी अहमियत है। उसको मद्देनजर रखते हुए यहाँ पे ये जो वाकया हुआ है, यकीनन मैं समझती हूँ पूरे पाकिस्तान के लिए अफसोसनाक वाकया। बिल्कुल, हमारे सामने एक बेटी बैठी हैं जो कि वो कर रही हैं जो ये करना चाहती हैं। और बेटियां माशाअल्लाह हमारी यूनिवर्सिटीज के अंदर हों या जिस भी शोबे के अंदर पढ़ रही हैं वो काम बहुत कामयाब हैं। इलेक्ट्रॉनिक है, इंजीनियरिंग है, डॉक्टरी है, तालीम है, सेहत है, जिस भी महकमे के अंदर वो काम कर रही हैं। एनजीओ सेक्टर है हमारा, सोशल सेक्टर में बहुत, हमारे मीडिया पे बहुत सारी खवातीन काम कर रही हैं, फौज में है, पुलिस में है, तालीम में, हर शोबे में है औरत। बिल्कुल, ये नहीं है उसके वजूदिज्म से है तस्वीर कायनात में रंग, क्यों अल्लामा इकबाल ने कहा। बिल्कुल सही, बिल्कुल तो तस्वीर में जो रंग भरा है वो औरत ने भरा है। तो फातिमा, क्या कहना चाहेंगी आप एट द एंड ऑफ दिस सेगमेंट? मैं बस ये कहना चाहूंगी कि हमें ना सोसाइटी के पॉजिटिव एलिमेंट्स को ज्यादा हाईलाइट करना चाहिए, क्योंकि लोग मीडिया से ही इन्फ्लुएंस होते हैं। तो हमें एक सोसाइटी की पॉजिटिव साइड दिखानी चाहिए, और गवर्नमेंट को तब हम ब्लेम करें जब हम खुद सही हों।
जैसे हम खुद होंगे वैसे ही हमारी हुकूमत होगी। तो हमें चाहिए कि हमें खुद से चेंज स्टार्ट करना चाहिए और फिर दूसरों से चेंज एक्सपेक्ट करना चाहिए। बिल्कुल सही। फातिमा, एक दफा फिर से हम आपको कांग्रेचुलेट करते हैं, आपने ये जो अजीम कारनामा सर अंजाम दिया है। मैं कहती हूँ कि बहुत खूब। ज़ोहरा साहिबा, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। एट द एंड फिर अगर एक पैगाम, शॉर्ट मैसेज अगर आप दे दें हमारा प्रोग्राम देखने वाली खवातीन को। बिल्कुल, मैं ये समझती हूँ कि खवातीन को दायरा कार के अंदर कोड ऑफ कंडक्ट का ख्याल रखना चाहिए। जो हमारा पाकिस्तान का रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है, उसके दायरा कार के अंदर रहते हुए अपने बच्चों की तरबियत करनी चाहिए, अपने बच्चों को तवज्जो देनी चाहिए। स्पेशली लड़के और लड़की में कोई फ़र्क नहीं समझना चाहिए। जहाँ लड़कों को हम तालीम याफ्ता से आरास्ता करते हैं, वहाँ लड़कियों की तालीम भी बहुत ज़रूरी है। और लड़कियों और लड़कों की तरबियत जो है वो मेन वालिदैन। बहुत शुक्रिया आप दोनों का, आज इतने खास दिन पर आप खास के लोग हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल थे। बहुत शुक्रिया। औरत अगर माँ है तो अपने बच्चों के लिए जन्नत है, अगर बहन है तो एक मोहब्बत